बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। और बाखबर सवेरा के साथ मैं हूँ सदफ अब्दुल जब्बार और मैं हूँ आपके साथ अशफाक इसहाक सत्ती। उम्मीद है आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे और हम आपकी खैरियत मज़ीद नेक चाहते हैं अल्लाह ताला के फजल करम से। तो जनाब हो क्या रहा है? सब खैरियत है, ठीक ठाक है? खबरें आपके पास होंगी? खैरियत है और बड़ी ज़बरदस्त खबरें आ रही हैं अशफाक, वो भी क्रिकेट के मैदानों से। अच्छा, मैं समझा एक कि दिन रिजवान तो दूसरे दिन मोहम्मद रिजवान, अच्छा। अब नहीं मोहम्मद रिजवान नहीं, बाबर आजम, हाँ। शाहीन आफरीदी और फातिमा सना, ये चार पाकिस्तानी जो हैं इन्होंने वो नाम रोशन किया है जनाब क्रिकेट से पाकिस्तान का कि बस। और पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि एक साल में 4 प्लेयर ऑफ द अवार्ड्स डिफरेंट कैटेगरीज में पाकिस्तान को मिले। बिल्कुल जी ऐसे ही है। अच्छा, आपने कहा ना शुरू में कि बड़ी अच्छी खबरें आ रही हैं, तो मैं समझा सियासत के मैदान से आप किसी के जाने पे खुश हो रही हैं। किसके जाने पे आप खुश होंगे बाय द वे? मैं तो नहीं हूँगा, मैं तो ये कह रहा हूँ कि बस एहतसाब के अमल को कहीं धचका न लगे, ये जो शहजाद अकबर साहब अब नहीं रहे। तो भाई इसी पे वोट पड़ा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। और कल जो खबरें आई हैं, मुशीर एहतसाब शहजाद अकबर साहब ने अपने ओहदे से रिजाइन दे दिया। अब कुछ लोग कह रहे हैं उनसे लिया गया है, कुछ कह रहे हैं कि उन्होंने दिया है। बहरहाल ये भी खबरें आई कि वज़ीर आज़म खुश नहीं थे और वज़ीर आज़म बड़े उनका वो कहते हैं दो टोक अल्फाज में कहते हैं कि ज़ीरो टॉलरेंस है करप्शन के ख़िलाफ़। तो उन्हें एहतसाब का अमल जो है, आई होप कि अब जो नए आएंगे वो कुछ बेहतर शायद करें या वज़ीर आज़म की तवक्कुआत पे पूरा उतरें। आई होप सो, और आवाम की तवक्कुआत पे, क्योंकि वज़ीर आज़म साहब का तो ये दावा था ही कि अरबों डॉलर्स वापस आ जाएंगे, लेकिन उसके बाद ये हुआ कि गुज़िश्ता कुछ अरसे में, मतलब 3.5 साल में शहजाद अकबर साहब जब तक रहे तो ऐसा मुमकिन नहीं हो पाया। लेकिन एक चीज़ ये है कि ये डोंट यू थिंक इट्स कन्वीनियंट कि जो गैर मुंतखब सियासी लोग होते हैं, हाँ। उनको फिर वक्त आने पर हटा भी दिया जाता है, दे टेक ऑल द ब्लेम। एट टाइम्स ऐसा भी होता है। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा कि तहरीक इंसाफ के टाइम पे ऐसा हुआ, लेकिन एट टाइम्स ऐसा होता है ना कि गैर मुंतखब लोगों को लाया जाता है, फिर उन्हें हटा दिया जाता है, फिर ये कहा जाता है कि वो ठीक नहीं थे। तज्ज़िये सुन रही थी जिसमें ये थे कि देखिए कामयाबी अगर होगी तो सबकी मानी जाएगी एज ए टीम, लेकिन अगर नाकामी होगी तो वो पिन पॉइंट कर दी जाती है कैप्टन पे, यानी कि वज़ीर आज़म ज़ाहिर उसका सारा बर्डन उन पे जाएगा। लेकिन एक चीज़ और भी है अशफाक कि अगर आप किसी के काम से सेटिस्फाई नहीं है तो फिर नया बंदा लाके देखने में क्या हर्ज है। हाँ, और अगर नया बंदा भी काम ना करे तो वो जो उस इदारे पे अरबों रुपए खर्च किए हैं तो उसका भी पता होना चाहिए कि वो हमने अपने ही टॉक शो यहाँ पे शुरू कर दिया है, ऐसी बात नहीं है। टॉप स्टोरीज की जानिब बढ़ते हैं। ठंडे मौसम में सियासी दर्जा हरारत गर्म, इमरान खान आसपास के मुशीरों से होशियार रहें, चौधरी शुजात का मशवरा। वज़ीर आज़म के बयान के बाद से सियासी मैदान में हलचल बरकरार, सदारती निज़ाम पर भी बहस जारी। सर्द मौसम के साथ मौसमी बीमारियां भी बढ़ने लगीं, लेकिन मुनाफाखोरों ने अद्वियात की किल्लत पैदा कर दी। सर दर्द, बुखार और दर्द की दवाएं गायब, हुकूमती इक़दामात और ड्रैप ऐलानात भी बेहतरी ना ला सके। जनाब व्हाट ए परफॉर्मेंस और व्हाट ए स्पेल जो कि शाहीन आफरीदी ने किया था पाकिस्तान इंडिया के मैच में, और उन्होंने अपने जो ओवर में 2 विकेटें ली थी अशफाक, उसको सबने मेमोरेबल कहा था। और जो उनकी परफॉर्मेंस रही उसका नतीजा ये हुआ कि आईसीसी अवार्ड्स पर पाकिस्तानी शाहीनों का जनाब इस वक्त राज है। मोहम्मद रिजवान ने T20 प्लेयर ऑफ द ईयर का अवार्ड हासिल किया, जिसके बाद मजीद अवार्ड्स आए हैं जिनमें बाबर आजम ने वनडे में प्लेयर ऑफ द ईयर का अवार्ड लिया। और अब शाहीन आफरीदी सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी, यानी कि जो बहुत प्रेस्टिजियस अवार्ड माना जाता है आईसीसी का, वो ले उड़े हैं। और जनाब उसमें पाकिस्तानी फर्स्ट टाइम है जिन्होंने अवार्ड लिया। सबसे पहले राहुल द्रविड़ को ये मिला था 2004 में। तो शाहीन आफरीदी ने साल 2021 में बेहतरीन क्रिकेटर का अवार्ड अपने नाम किया और गुज़िश्ता साल 36 मैचेस में 78 शिकार किए थे और सिर्फ 9 टेस्ट मैचेस में 47 विकेटें भी उन्होंने हासिल। अच्छा जी, अब जरा तज़किरा कर लेते हैं बाबर आजम का, जिन्होंने आईसीसी वनडे प्लेयर ऑफ द ईयर अवार्ड पर कब्जा जमा लिया है। और ये गुज़िश्ता साल की हम बात करें 2021 की, तो उसमें बाबर आजम छाए रहे हैं और 6 मैचेस में 2 सेंचुरीज की मदद से उन्होंने 405 रन स्कोर किए थे। और इससे पहले आईसीसी T20 और वनडे की बेस्ट टीम की कप्तानी भी उनके नाम की जा चुकी है, लाइक ड्यू टू हिज परफॉर्मेंसेस। कि हम बाबर आजम के दौर में जी रहे हैं अशफाक। बिल्कुल जी, ऐसे ही।
اور جناب ایک اور ہماری پلیئر ہیں فاطمہ ثنا, انہوں نے بھی ICC ایمرجنگ ویمنز کرکٹر آف دا ایئر 2001 کا ایوارڈ جیتا ہے, اور فاطمہ ثنا نے 24 وکٹ لی ہیں ایٹ این ایوریج 23.95, 165 رنز ایٹ 16.50 ان 16 انٹرنیشنل میچز. تو واو کمال ہے جی. اور نہیں, ایک اور اچھی بات یہ ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ ان کو ابھی بھی ایمرجنگ کرکٹر ہے, لیکن آگے جا کے اپنی ٹیم کے لیے بھی کردار ادا کرنا چاہیے, کیونکہ ویمن کرکٹ ٹیم نیڈز اٹ بیڈلی, کہ ان کی جو پرفارمنسز ہوتی ہے کھلاڑیوں کی انڈیویجول, وہ ٹیم ایفرٹ میں اس طرح سے ریفلیکٹ نہیں کرتی. تو اب جناب ایک اور معاملہ ہے اہم ترین, اور اس کے لیے بڑی انرجی کی ضرورت ہے, کیونکہ انرجی سے بھرپور جو ہے وہ ٹاکرے آپ کو دیکھنے میں ملیں گے, اور وہ ٹاکرے ہوں گے پاکستان سپر لیگ کے 7ویں ایڈیشن کے, جس کے شروعات میں صرف ایک نہیں 2 دن باقی ہیں. تو جناب اب جمعرات سے کراچی کنگز اور ملتان سلطانز آمنے سامنے ہوں گے. آپ کی فیوریٹ ٹیم کون سی ہے؟ آف کورس کراچی کنگز. وائی آف کورس؟ کراچی کنگز کیونکہ کراچی کنگز میں ایک تو بابر اعظم ہے, ہی از مائی فیوریٹ پلیئر. باقی پلیئرز بھی ظاہر ہے میرے فیوریٹ, شاہین آفریدی بھی ہیں, رضوان بھی ہیں, لیکن بابر کا میں نے کہا نا کہ اب یہ کہا جاتا ہے کہ ہم بابر کے ایرا میں جی رہے ہیں, وہ کیپٹن بھی ہیں ہماری قومی ٹیم کے, تو ان کی اس بار جو کیپٹنسی ہے اس میں ہم یہ دیکھیں گے اشفاق کہ کراچی کنگز اب کہاں جاتا ہے اور کیا پرفارمنس دکھاتا ہے. بالکل جی. اور آپ کی فیوریٹ کون سی ہے؟ بھائی میری فیوریٹ یہ ہے کہ ویسے تو ساری ٹیمز ہیں, کراچی کنگز میں obvious reasons اب یہ ہے کہ بابر اعظم ہے, لیکن ملتان سلطانز میں بھی بڑے اچھے پلیئرز ہیں, جیسے کہ رضوان از اے پارٹ آف ملتان سلطانز. تو یہ ہے کہ میں ملتان کے پارٹ پہ میں کسی حد تک رضوان کو بھی سپورٹ کر سکتا ہوں, بیکاز آئی لائک ہز بیٹنگ اینڈ ہی از بین ویری پیشنیٹ. لیکن کراچی کنگز دے ہیو بین گڈ, دے ہیو بین ونڈرفل, اور آئی ہوپ کہ اس دفعہ پھر سے وہ ٹورنامنٹ جیتنے کے قریب جائیں گے, لیکن میچز اچھے ہونے چاہیے, کرنچ میچز ہونے چاہیے. بالکل, اور یادگار پرفارمنس ہونی چاہیے, اور ٹیموں نے اب تیاری پکڑ لی ہے جناب. پریکٹس تو ہو رہی ہے, پریکٹس کا آغاز بھی ہو گیا ہے, پہلا میچ ہم نے بتا دیا. دوسرے ہم آپ کو یہ بھی بتائیں کہ پشاور زلمی کوئٹہ گلیڈیئرز کے کھلاڑیوں نے بھی پریکٹس شروع کر دی ہے, اور اب بلے بازوں نے یعنی کہ یہ پریکٹس شروع کر دی کس طریقے سے وہ چوکے چھکے لگائیں. اس کے علاوہ کراچی کنگز اور ملتان سلطانز کی ٹیموں نے فلڈ لائٹس میں معین خان کرکٹ اکیڈمی میں وارم اپ بھی کیا. تو یہ پریکٹس ساری جاری ہے, اور زبردست طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اور ایک چیز آپ بھول گئی, وہ کیا؟ وہ ہے کہ وہ جو آفیشیل ایک ترانہ تھا جو آگے ریلیز ہو گیا. تو ذرا اس پہ بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں نمائندہ خصوصی برائے ایوری تھنگ ریلیٹڈ ٹو اسپورٹس شاہد ہاشمی صاحب. کہاں ہیں شاہد ہاشمی صاحب؟ السلام علیکم. واہ جی واہ. شاہد بھائی سب سے پہلے مجھے بتائیں نا, یہ PSL کا یہ جو نغمہ آیا ہے, کتنے مارکس دے رہے ہیں اس کو آپ آؤٹ آف 10؟ ہاں یہ آپ بتائیں. دیکھیں, تھیم ہے, بیٹ ہے, عاطف اسلم ہے, آئمہ ہے, بہت اچھا گایا ہے, لیکن تھوڑا سا مجھے لیرکس میں پرابلم ہے. لیرکس مزید بہتر ہو سکتی تھی. 7واں سال ہے, اس کو یوں کر سکتے تھے کہ 7ویں سال میں 7ویں آسمان پہ, کچھ مطلب لیرکس میں کچھ مطلب ہونا چاہیے تھا. اوپر کی طرف بیٹ سے زیادہ الفاظ بھی کیچی ہونے چاہیے تھے, یاد رہنے والے. ہاں, تھوڑا لیرکس میں مجھے پرابلم ہے, لیکن اگین جس طرح صدف نے کہا, جب تک یہ گانا بجے گا, زیادہ سے زیادہ بجے گا, تو اچھا لگنے لگے گا. اینڈ میں سب یہی کہیں گے آگے دیکھ آگے دیکھ. ہاں, پھر ہم اس فیز سے آگے دیکھنے کی کوشش بھی کریں گے, آگے دیکھ آگے دیکھ. لیکن شاہد صاحب, جو ہمارے کرکٹ کے میدانوں سے خبریں آ رہی ہیں, پہلے رضوان, پھر بابر, پھر شاہین اور فاطمہ ثنا, تو کیا کہیے گا, اتنی زبردست پرفارمنس ہے کہ اب ICC کی جانب سے پلیئر آف دا ایئر کے ایوارڈز لے رہے ہیں ہمارے کھلاڑی. میں تو یہ کہوں گا, بابرا دا ٹولا ایوارڈ سارے لے لیتا. بابر ٹولا, بابر کے ٹولے نے پورا ایوارڈز کی جو دھوم مچا دی, اتنے سارے ایوارڈ جیت لیے. جو 17 سال سے ICC ایوارڈ دے رہا ہے, پاکستان کو ٹوٹل 3 ایوارڈ ملے تھے 17 سال میں, اور اس ایک سال میں 4 ایوارڈ مل گئے. یہ ایک طرح سے پاکستان کی کرکٹ کا ان لوگوں کو جواب ہے کہ دیکھو, ہمیں ابینڈن نہیں کر سکتے, ہمارے پاس ایسے ایسے پلیئر ہیں, بابر اعظم, رضوان, فاطمہ ثنا, شاہین شاہ آفریدی, آف آل دا پلیئرز. تو ہمیں آپ لوگوں نے جس طرح پچھلے سال ہمیں چھوڑ کے چلے گئے تھے, ہماری کرکٹ نہیں کھیلی, تو اب آپ مجبور ہو جاؤ گے کہ اس ٹیم سے کھیلو کہ جو 2 ٹیموں کا کپتان ہے, اس ٹیم سے کھیلو جس کے پاس ODI کرکٹر آف دا ایئر ہے, اس ٹیم سے کھیلو کہ جس کے پاس سر گارفیلڈ سوبرز کرکٹر آف دا ایئر کا ایوارڈ ہے, اور اس ٹیم سے کھیلو کہ جس کے پاس T20 کرکٹر آف دا ایئر کا ایوارڈ ہے. اس ٹیم کو آپ کیسے چھوڑ سکتے ہو, کیسے مسترد کر سکتے ہو؟ تو ایک طرح سے پاکستان کرکٹ کا جواب ہے
اور یہ بہت ہی اچھا جواب دیا ہے پاکستان کے اچھا، کرکٹرز نے. اور آپ یہ بتائیں کہ پاکستانی کرکٹرز نے تو جواب دے دیا، جو غیر ملکی پلیئرز پی ایس ایل کھیلنے کی غرض سے پاکستان آئے ہیں ان کے اندر وہ کتنے ایکسائٹیڈ ہیں؟ ایک تو ہوتا ہے کہ وی آر گن ڈو آور جاب، لیکن اس سے ہٹ کے ایک کرکٹ سے محبت، ایک پاکستان سے محبت کا عنصر بھی دکھائی دیتا ہے ایون غیر ملکی کھلاڑیوں میں بھی. تو اس دفعہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ اب لوگوں کو یہ، اب کھلاڑیوں کو احساس ہونے لگا ہے کہ ہاں ہم نے پاکستان کے ساتھ بڑا برا سلوک کیا تھا. یہ تو بڑی اچھی ٹیم ہے، بڑے اچھے ہاسپٹیبل لوگ ہیں. ہم وہاں جاتے ہیں تو لوگ ہمارے آگے پیچھے پھرتے ہیں، گو کے کرونا ہے، گو کے ببل میں رہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اتنا پیار ملتا ہے، اتنی ہاسپٹیلٹی ہے پاکستان کے لوگوں میں کہ وہ جب یہاں سے جاتے ہیں تو پھر کئی دنوں تک، کئی مہینوں تک اس کو یاد کرتے ہیں. تو بڑے پلیئروں نے بڑے اچھے اچھے اسٹیٹمنٹ دیے. ایلیکس ہیلز نے یہ کہا کہ پاکستان کی جو سپر لیگ ہوتی ہے دنیا میں بہترین سپر لیگ ہے ان ٹرمز آف بالنگ. میں جب بھی یہاں پہنچتا ہوں، جب بھی کھیلتا ہوں تو مجھے دنیا کی بہترین بالنگ کھیلنے کو ملتی ہے. دوسری کسی لیگ میں اتنی اچھی بالنگ کا سٹینڈرڈ نہیں ہوتا. اور اب تو پی ایس ایل وہ لیگ بن گئی کہ جس کے پاس 3 بہت بڑے ایوارڈ ہیں، انٹرنیشنل کرکٹر آف دا ایئر کا، انٹرنیشنل ون ڈے پلیئر آف دا ایئر کا، T20 پلیئر آف دا ایئر کا. تو دنیا کی کوئی ایسی لیگ نہیں ہے جس کے پاس اتنے ایوارڈز ہوں. تو یہ غیر ملکی کھلاڑی بھی اب ایک طرح سے انسپائر ہوتے ہیں کہ نہیں، پاکستان میں جا کر کھیلیں گے اور اس لیگ کی پوری دنیا میں تعریف کریں. اچھا، اور شاہد صاحب ہم اپنے کھلاڑیوں کی پرفارمنس کی بات کریں، اسپیشلی T20 کے بعد، اس طرح کے ایوارڈز اپنے نام کرنے کے بعد، اور جس ہم فیز میں رہے کہ یہاں پہ ٹیمیں نہیں آ رہی تھیں، میچز نہیں ہو رہے تھے، اب کیا جذبہ ہے ہمارے کھلاڑیوں کا پی ایس ایل میں، اور کیا ہم دیکھیں گے کہ مزید شاندار پرفارمنس سامنے آئیں گی؟ بالکل آئے گی. انڈیوس ہوتے ہیں پلیئر ان سارے ایوارڈ سے، ان کو جب ریوارڈ ملتا ہے، ایوارڈ ملتا ہے، تو ان کو ترغیب بھی ملتی ہے کہ اور مزید اچھا کریں گے، دنیا کو دکھائیں گے کہ ہماری لیگ اچھی ہے. اور پھر اس لیگ میں اور بہت سے پلیئر آئیں گے جو ینگسٹرز ہوں گے، اچھا پرفارم کریں گے. اور پھر اکتوبر میں جیسے کہ آلریڈی شیڈیول اناؤنس ہو گیا، T20 ورلڈ کپ بھی ہے، اور آسٹریلیا میں پاکستان کو آسٹریلیا میں جا کے اگر جیتنا ہے تو ہمیں اس سپر لیگ سے سیکھنا ہوگا. اس سپر لیگ میں اچھی پرفارمنس دینی ہوگی ہمارے پلیئرز کو، اور پھر ایک ردم میں آ کر اگلے جب بھی جتنی بھی سیریز کھیلیں گے، آسٹریلیا سے ہماری سیریز ہے، اس کے علاوہ انگلینڈ سے ہمارے T20 میچز ہیں، اور پھر جا کے ورلڈ کپ کھیلیں گے تو مزید اچھی پرفارمنس دیں گے. تو کھلاڑی بڑا پرجوش ہیں، پرعزم ہیں کہ اس سپر لیگ میں شاندار کارکردگی اور آپ کی دکھائیں گے. فیوریٹ ٹیم شاہد صاحب؟ ٹرکی کوشچن. وداؤٹ اے ڈاؤٹ کراچی کنگز، ظاہر ہے ہماری اپنی ٹیم ہے، لیکن میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ T20 کرکٹ میں کوئی بھی فیوریٹ ٹیم نہیں ہوتی. وہ ٹیم فیوریٹ ہوتی ہے جو اس دن اچھا کھیلے، اور وہی جیتتی بھی ہے جو اچھا کھیلتی ہے. تو پہلے دن ملتان سلطان اور کراچی کنگز کا میچ ہے، ڈیفینڈنگ چیمپئن. شروع میں میچ اپنا But پہلا it's quite ہارتی ہے. a bit of confusing کیونکہ how can you go against رضوان؟ مطلب میں out of all the team جو ملتان سلطانز کی ہے، مطلب رضوان کی حد تک کافی لوگ ایکسائٹیڈ ہوں گے. I am excited. Everybody wants بالکل to ہوں see گے، him اور play. Yeah. بالکل ہوں گے، لیکن ساری ٹیمیں ہماری اپنی ٹیم ہے. پاکستان کی 6 کی 6 ٹیم ہے، انشاءاللہ اور انشاءاللہ. ظاہر رضوان نے جس طرح پرفارم کیا، جس طرح دل جیتے ہیں، سارے لوگ اس کو فیور کریں گے، سارے لوگ اس کو بیک کریں گے کہ اس کی ٹیم جیتے. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ شاہد صاحب، آپ ہمارے ساتھ، اور صبح ہم نے بڑی زبردست اس حوالے سے بات چیت کی ہے. یقیناً ایسا لگ رہا ہے جیسے پی ایس ایل میچ آج ہی ہے، اتنا زبردست ایکسائٹمنٹ ہو گئی ہے، جوش و خروش ہو گیا ہے. اور ہم کھیلوں کی بات کر رہے ہیں تو ہاکی کو کیسے بھولیں؟ بالکل جی، ہاکی، اور ہاکی تو خیر پاکستان کا قومی کھیل ہے جو کہ سب سے زیادہ نیگلیکٹڈ ہے، لیکن اب تھوڑا سا فوکس کیا جا رہا ہے سب طرف. تو آئس ہاکی ایک بڑا زبردست قسم کا گیم ہے جو کہ دنیا بھر میں کھیلا جاتا ہے، مشہور و معروف بھی ہے. اور اس کے اندر جناب وہ ٹورنامنٹ ہونے جا رہا ہے کہاں پر؟ اسکردو میں، اور انعقاد کر دیا گیا ہے. اور اس کا مقصد یہ ہے کہ نہ صرف یہ کہ وہاں پر سیاحت کو فروغ دیا جائے، بلکہ وہاں کے نوجوانوں کو تفریح کے مواقع بھی فراہم کیا جائیں. ایک بڑی اچھی ایکٹیویٹی ہے یہ. اسکردو میں سرمائی سیاحت کے فروغ کے لیے بلتستان انتظامیہ کی جانب سے بلتستان آئس ہاکی چیمپئن شپ کا آغاز ہو چکا ہے. چیمپئن شپ میں آئس ہاکی میں مہارت رکھنے والے مقامی کھلاڑی حصہ لے رہے ہیں. اس حوالے سے ایونٹ کے چیف آرگنائزر اسسٹنٹ کمشنر اسکردو وقاص جوہر نے ایئر وائی نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، اسپورٹس کو پروموٹ کرنے کے حوالے سے ڈویژنل اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اسکردو نے بلتستان کی ہسٹری میں فرسٹ ٹائم بلتستان آئس ہاکی چیمپئن شپ آرگنائز کر رہے ہیں. اس ایونٹ کا جو مین تھیم ہے وہ کلائمیٹ چینج ہے. اس ایونٹ کے ذریعے ہم پبلک کو کلائمیٹ چینج سے ریلیٹڈ جو ہیزرڈس ہیں، تھریٹس ہیں، ان کے حوالے سے ہم اویئرنیس دینا چاہتے ہیں. چونکہ بلتستان ایک گلیشیائی خطہ ہے، اس لیے اس ایونٹ کے انعقاد کے لیے اسکردو شہر کا انتخاب کیا گیا ہے. اس ایونٹ کے انعقاد سے کم وقت میں سرمائی سیاحت کے فروغ کے لیے ملکی اور عالمی سطح پر سیاحوں کی توجہ حاصل کرنے میں کامیابی ملے گی. اسکردو کی تاریخ میں یہ پہلا موقع ہے کہ آئس ہاکی جیسے سرمائی کھیلوں کے انعقاد کے لیے سرکاری سطح پر اقدامات کیے گئے ہیں.
इस इवेंट के इनेकाद पर मकामी खिलाड़ी काफी खुश नजर आते हैं। मैं तो बहुत ज़बरदस्त हो रहा है सर इवेंट बहुत उसमें यह आता है सिकंदू बल्तिस्तान में ये इस तरह का इवेंट होने से लोगों के ऊपर शूर बन जाते हैं और पहली दफ़ा ये आइस हॉकी का ये ऐसा निज़ाम चला पहले तो हमें पता ही नहीं था। इस चैंपियनशिप में हिस्सा लेने वाले खिलाड़ियों का कहना है आइस हॉकी टूर्नामेंट के इनेकाद से मकामी सतह पर महारत रखने वाले खिलाड़ियों को अपनी सलाहियतों को न सिर्फ मुल्की बल्कि बैनुल-अक़वामी सतह पर मनवाने और मुल्क व कौम का नाम रोशन करने का मौका मिलेगा। बल्तिस्तान आइस हॉकी चैंपियनशिप के इनेकाद का बुनियादी मकसद तेजी के साथ बदलते मौसमी हालात के हवाले से दुनिया को आगाह करना है। इस इवेंट के इनेकाद से गिलगित बल्तिस्तान के अंदर सरमाई सयाहत को फ़रोग़ मिलेगी। सादिक सिद्दीकी, ARY न्यूज़, स्कर्दू। क्या बात है, यहाँ पर कराची वालों का दिल तो ऐसे ललचा रहा है। मैं तो कोई चमकता हुआ फर्श हो तो उस पर भी जाके स्किडें मारने का मेरा दिल करता है, तो वहाँ पर जाके आप सोचें कि जूतों के बल पे ही, क्योंकि स्केटिंग तो होनी है नहीं। हाँ जी। इज इट टू लेट टू लर्न? नो, नथिंग इज़ टू लेट टू लर्न। अगर आप चाहें तो आप अभी भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, लेकिन प्लीज़ उसको कौमी खेल के तौर पे हमारे सामने प्रेजेंट बस अल्लाह टांगों को इस्तिकामत दे। हम एक ब्रेक लेते हैं। मौसम है ठंडा ठार, हाँ जी। लेकिन सियासी दर्जा हरारत हम देख रहे हैं कि वो तेज़ होता जा रहा है, यानी कि गर्मी होती जा रही है। और उसकी वजह है बयानबाजियाँ हैं, फिर लॉन्ग मार्च की तारीखें हैं। फरवरी भी करीब आता जा रहा है। फरवरी में एक जमात करेगी लॉन्ग मार्च और मार्च में करेगी दूसरी। बाकी जमातें जो कि अपोजिशन के प्लेटफॉर्म से हैं, PDM के प्लेटफॉर्म से वो करेंगी, तो न जाने क्या होगा। और हुकूमत की सफ़ों में क्या हो रहा है? सदर वज़ीर आज़म ने दो टोक कह दिया है कि अगर मुझे मैं निकाला। हुकूमत से चला गया या मुझे हटा दिया गया तो मैं ज़्यादा ख़तरनाक बन जाऊंगा, वज़ीर आज़म ने कहा। साथ ही इसी बयान ने सियासी मैदान में तूफान बर्पा कर दिया। इत्तेहादी भी बोल रहे हैं। चौधरी शुजात ने तो वज़ीर आज़म को उनके मुशीरों से मुहतात रहने का मशवरा दे दिया है। कहते हैं कि ये जो बयान दिया है ये इमरान खान के दुश्मन नुमा दोस्त ने दिया होगा। अच्छा जी, तो ये बयान सामने आया था और इसके ऊपर अब खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब जो कि MQM के रहनुमा हैं, उन्होंने अपनी अहमियत का एहसास दिलाया और वज़ीर आज़म को मुखातिब करते हुए कहा कि हमें आपकी नहीं बल्कि आपको हमारी हिमायत की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म, हमें आपकी किसी किस्म की हिमायत की जरूरत नहीं है, आपको हमारी हिमायत की। हमारे बगैर जमहूरियत कदम बढ़ा सकती, न इक़्तिदार कदम उठा सकती। और गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल कहते हैं कि जितनी ज़रूरत वफाक को इत्तेहादियों की है उतनी ही MQM को वफाक की है। जरूरत वफाकी हुकूमत को अपने इत्तेहादियों की है, उतनी ही जरूरत MQM को वफाकी हुकूमत की है। अच्छा जी, तो अब ये सारा मामला है और इसके ऊपर जनाब शाह फरमान साहब, हाँ जी, उनका क्या मौक़िफ़ है, जो कि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा है। उन्होंने गुफ्तगू की द रिपोर्टर्स में, क्या कहना था आपको ज़रा दिखाते हैं। एजेंसी सिस्टम के फायदे क्या है? मोरूसी सियासत खत्म हो जाए, स्टेबल गवर्नमेंट होगी, कोई माफिया उस गवर्नमेंट को गिरा नहीं सकता। आपके MPs MNAs सियासत कारोबार के लिए नहीं कर सकेंगे क्योंकि फंड्स उनके हाथ में नहीं होंगे। ये सिस्टम उन लोगों को सूट करता है जिन्होंने माफियाज क्रिएट किए हैं। आपसे रेफरेंडम में सवाल पूछा जाए, आप वोटर भी हों, क्या आप सदारती निज़ाम चाहते हैं या पार्लिमानी निज़ाम मौजूदा, तो आप क्या वोट देंगे? सदारती निज़ाम। सदारती निज़ाम, बिल्कुल। चलें जी, तो ये गवर्नर जो KP हैं उनकी राय आ गई है। इसी हवाले से सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं साबिक मेयर कराची वसीम अख्तर, MQM के रहनुमा। वसीम अख्तर साहब, बहुत शुक्रिया। आप लोग कहते हैं कि हमें नहीं, वज़ीर आज़म को हमारी ज़रूरत है, जबकि गवर्नर सिंध अलग ही बात कर रहे हैं। वो कहते हैं जनाब जितनी ज़रूरत वफाक को इत्तेहादियों की उतनी ही MQM को वफाक की ज़रूरत है। तो इस पर आप क्या कहिएगा, सही क्या है? देखें, MQM की जो जिम्मेदारी बनती थी वो जिम्मेदारी MQM ने खूब निभाई। जब वफाकी हुकूमत को ज़रूरत पड़ी, चाहे वो किसी कानून साजी के हवाले से हो या कोई और सियासी इशू हो, MQM ने एज़ पर द एग्रीमेंट भरपूर साथ दिया वफाकी हुकूमत का, PTI का। मगर जो एग्रीमेंट्स थे उन शिकों पे उस तरह से अमल नहीं किया वफाकी हुकूमत, जो कि PTI की है, जो कराची के लोग एक्सपेक्ट कर रहे। हमारे बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। फेडरल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी बनती है कि हमें एक लेवल प्लेइंग फील्ड सियासी हवाले से
ملنا چاہیے وہ نہیں دیا گیا. ہمارے دفاتر آج بھی بند ہیں, ہمارے پوسٹرز بینرز اتارے جاتے ہیں. ظاہر ہے وہ وفاق کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان چیزوں کو دیکھے, کیونکہ ہم ان کے کولیشن پارٹنرز ہیں. اور بہت سارے ایشوز ہیں جو کہ عوام سے پرٹین کرتے ہیں, وہ بھی ان لیٹر اینڈ اسپرٹ ان پہ بھی عمل ابھی تک نہیں ہوا ہے. تو اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے تو اپنی ذمہ داری پوری کی ہے وفاق کو سپورٹ کرنے کے لیے, مگر جو کراچی کے ایشوز ہیں, جو ایم کیو ایم کے ایشوز ہیں, ان میں کوئی وفاق نے خاطر خواہ مدد نہیں کی. اچھا, اب جبکہ یہ ساری سچویشن آگے بڑھ چکی ہے تو کیا وفاق کی جانب سے کوئی رابطہ کیا گیا ہے ایم کیو ایم کے تحفظات دور کرنے کے لیے؟ ہماری کافی میٹنگز ہو چکی ہیں پی ایم صاحب سے بھی اور گورنر صاحب سے بھی, وفاق کے نمائندوں سے بھی, اسد عمر صاحب سے بھی, مگر جیسے کہ میں نے کہا کوئی خاطر خواہ کامیابیاں نہیں حاصل ہوئیں ہمیں. ہم مہنگائی کے حوالے سے دیکھ لیں, اور مہنگائی جس طرح سے ہو رہی ہے پورے ملک میں, اس کا بوجھ ایم کیو ایم پاکستان کو بھی اٹھانا پڑ رہا ہے, کیونکہ ان سارے ڈیسیشنز میں ایم کیو ایم کو آن بورڈ لیا نہیں جاتا, ہم سے مشاورت کی نہیں جاتی, اس لیے ہمارے یہ تحفظات ہیں. اچھا یہ بتائیے گا وسیم اختر صاحب, خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں کہ جمہوریت کا جو نظام ہے وہ اپنی ایکسپائری ڈیٹ کی طرف بڑھ رہا ہے. کیا ان کا اشارہ نئے نظام کی آمد کی جانب ہے؟ صدارتی نظام کی بھی بات ہو رہی ہے, تو کیا کہیے گا اس پر؟ نئے نظام کی بات تو نہیں کی. جمہوریت ہم نہیں سمجھتے کہ جمہوریت ہے جو جمہوریت ہونی چاہیے, فار دا پیپل, آف دا پیپل, بائی دا پیپل. ایسا کچھ بھی نہیں ہے یہاں اس ملک میں, اور خاص طور پہ کراچی اور سندھ میں تو قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. جب آرٹیکل 140A پہ امپلیمنٹ نہیں کرا سکتی گورنمنٹ ان لیٹر اینڈ اسپرٹ, تو ہم یہی کہیں گے کہ جمہوریت تو نہ ہونے کے برابر ہے. شکریہ آپ کا, ہمارے ساتھ موجود تھے وسیم اختر صاحب, اور بڑی اہم باتیں رہیں, اور ظاہر ہے کہ تمام اتحادی ایسے معاملات میں اپنی امپورٹنس جو ہے وہ گورنمنٹ کو دکھاتے ہیں, کیونکہ دس از دا ٹائم ٹو ٹاک. اچھا جی, حکومت کے اتحادیوں کی بے چینی اور تحفظات بڑھتے جا رہے ہیں, اور قاف لیگ کی جانب سے جو بیانات دیے گئے ہیں, پھر شہزاد اکبر صاحب کی جس طرح سے رخصتی ہوئی, اس پر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ الصبح موجود ہیں وزیر مملکت برائے پارلیمانی امور علی محمد خان صاحب. بہت شکریہ جی علی محمد خان صاحب, اخبار کا مطالعہ آپ کر چکے ہوں تو ہمارا سلام آپ کو عرض ہے, تو بتائیے گا کیسے ہیں, خیریت سے, آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ صبح بخیر. اچھا یہ بتائیں کہ اب یہ جناب یہ جو مشیروں والا مشورہ دیا گیا ہے چودھری شجاعت صاحب کی جانب سے, تو کہ کس کا گیم کھیل رہے ہیں, کیسے کھیل رہے ہیں, تو آپ تو شکر کر رہے ہوں گے کہ آپ مشیر نہیں ہیں, تو آپ کی طرف ان کی توپوں کا رخ نہیں تھا. نہیں, میں تو کارکن ہوں. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد. سب سے پہلے تو آپ کو میری طرف سے بہت بہت صبح بخیر. دیکھیں, چودھری شجاعت صاحب سینئر ترین سیاستدان ہیں اور ہمارے مین ایلائی ہیں, یہ بھی اور ایم کیو ایم بھی. پہلی بات تو میں یہ کرتا چلوں کہ میں میڈیا پہ میں سمجھتا ہوں کہ دونوں طرف سے, کیونکہ جب ایلائی گورنمنٹ ہوتی ہے تو اس میں مسئلے تھوڑے بہت آتے ہیں, آپ نے اس کو میٹنگ رومز میں بیٹھ کے حل کرنا ہوتا ہے. تو میں تو اس طرح سے زیادہ اوپنلی اس پہ بات نہیں کروں گا. یہ کہوں گا کہ ایم کیو ایم کو جو یہ بات کی گئی ہے کہ کس کو کس کی زیادہ ضرورت ہے, میں سمجھتا ہوں جب آپ ایک کولیشن میں ہوتے ہیں ان باتوں میں نہیں پڑنا چاہیے. ہم دونوں کے ایک دوسرے کی ضرورت ہے اور ایک مڈل کلاس کی جماعت ہے. بلکہ میں تو ایک اور بات بھی کروں گا, وہ زمانہ مجھے یاد ہے جب ان کے سابق جو لیڈر تھے, جب ان کی طرف سے بڑا ایک نیگیٹو منفی بیان ریاست کے خلاف آیا تھا, تو عمران خان صاحب پہلے آدمی تھے کہ جب ایم کیو ایم نے ان کو اس اپنے لیڈر کو چھوڑا تو عمران خان صاحب نے ان کی اس نئی اپروچ کو ویلکم کیا تھا. تو میں سمجھتا ہوں عمران خان صاحب وہ آدمی ہے جنہوں نے ان کو ویلکم کیا ہے مین فریم سیاست میں, ایک مڈل کلاس کی جماعت کو, اور ہم نے ان کے ساتھ زبردست وقت گزارا ہے ہر مشکل میں. جی علی محمد خان صاحب کی آواز ہمیں نہیں آ رہی ہے, غالباً کوئی ٹیکنیکل ایشو ہو گیا ہے, ان سے ہم ٹھیک ہے. جی علی صاحب آپ کنٹینیو کیجئے گا, آپ کہہ رہے تھے کہ فرسٹ جی میں یہ عرض کر رہا تھا میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ایم کیو ایم کے ساتھ ہماری زبردست کوارڈینیشن رہی ہے ہر مشکل وقت میں, بجٹ میں,
جو خان صاحب نے اعتماد کا ووٹ لیا اس میں مضبوط کھڑے رہے. اور شجاعت صاحب کی تو ہسٹری ہے کہ وہ بیان دے دیں گے, ٹھیک ہے وہ ایک اتحادی ہیں, ان کی اپنی ایک رائے ہے, لیکن ان کی ہسٹری یہ رہی ہے کہ جب آپ کے ساتھ اتحاد میں ہوتے ہیں تو وہ اتحاد میں رہتے ہیں. وہ اگر آپ کو ہاتھ دیتے ہیں تو ہاتھ ان کا پھر پکا آپ کے ہاتھ میں ہوتا ہے. تو ایسی کوئی ہمیں کوئی خطرے والی بات نہیں آ رہی. لیکن no matter what the no government matter does. what you do نہیں no matter what you do نہیں, ہم بھی کوئی ادھر مطلب ہم بھی سیاسی لوگ ادھر بیٹھے ہیں اور ہمارے پاس اور ہم بھی سیاسی معاملات کو سیاسی طور پہ ہی ڈیل کرتے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایلائز کی طرف سے کوئی ایشو ہے اس وقت. ایک سب سے بڑا چیلنج جو ہے وہ مہنگائی کا ہے, وہ انشاءاللہ ڈیل ہو جائے گا. جہاں تک پھر اپوزیشن ہے وہ نقار خانے میں طوطی کی آواز ہے, لوگ ان کو دیکھ چکے ہیں, چلے ہوئے کارتوس ہیں, nobody believes them. وزیر اعظم کا جو بیان ہے کہ اگر حکومت سے گیا تو زیادہ خطرناک ہو جاؤں گا, اس پہ چودھری شجاعت نے یہ فرمایا کہ یہ کسی دوست نما دشمن نے انہیں مشورہ دیا ہوگا. یعنی کہ ظاہر ہے وہ کہہ رہے ہیں اتنی ایکسٹریم پوزیشن وزیر اعظم نے اس حوالے سے لی. تو اس پہ کیا سوچا ہے پھر یہ بیان جو وزیر اعظم نے دیا علی صاحب, تو اب تو بڑی اس پہ لوگ بات کر رہے ہیں, بحث کر رہے ہیں کہ کیا اس سے مراد ہے, کس سے مخاطب ہیں, اپوزیشن کو کہا ہے, کس کو کہا ہے؟ انہوں نے اپنی اس بیان میں ہی آگے کہہ دیا تھا کہ وہ اپوزیشن سے مخاطب ہیں, اور اپوزیشن کو عمران خان صاحب کا پتہ ہے کہ وہ کس طرح کی اپوزیشن کرتے ہیں. ان کی طرح تو ہے نہیں کہ نکلتے ہیں مارچ کے لیے پھر کالا شاہ کاکو میں رہ جاتے ہیں, وہاں سے نکلتے ہیں تو اچرا میں رہ جاتے ہیں, وہاں سے نکلتے ہیں تو پھر چند مہینوں بعد یہ نمودار ہوتے ہیں کوٹ لکھپت میں. تو اس طرح تو ان کی تحریک نہیں ہوتی. خان صاحب تو جب نکلتے ہیں تو دن ہی مینز بزنس, اور 129 دن ادھر بیٹھے رہے, پاناما میں بھی بتایا. تو وہ تو اپوزیشن کو خان صاحب کا پورا طرح پتہ ہے. جہاں تک اسٹیبلشمنٹ کا تعلق ہے تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کی آئیڈیل تعلقات ہیں. سو نو وریز اباؤٹ دیٹ فرنٹ. لیکن مطلب الٹیمیٹلی آفٹر دیٹ 129 ڈے دھرنا ہی ہیڈ ٹو لیو وداؤٹ اچیونگ اینی تھنگ بیکاز وہ ایک ڈیزاسٹر ہو گیا تھا. لیکن یہ مجھے ذرا بتائیے گا کہ ول ہی بی ولنگ ٹو ڈو دیٹ اگین اگر وہ گورنمنٹ سے جاتے ہیں خدا نخواستہ؟ دیکھیں ہماری تو جماعت ہی دھرنے میں بنی, جو ہماری ورکر کی پولیٹیسائزیشن ہوئی. میں تو جو دیکھتا ہوں کہ دھرنے کے بعد ہی تو یہ قوم میں ایک شعور پیدا ہوا, اور لوگ اپنے بچیوں کے ساتھ رات کو آتے تھے, اور وہاں ایک طرح سے ایک پولیٹیکل کلاس اس کو سمجھ لیں کہ ایک ڈیولپ ہوئی, جو اس ملک کو مڈل کلاس جو چینج کا ایک انجن بنی پھر آگے جا کے. ابھی تو خیر میں کوئی دیکھ نہیں رہا ضرورت یا ایسی کوئی حالات, لیکن جب ضرورت ہوگی تو اس وقت ملک میں لیڈر ایک ہی ہے جس پہ قوم ٹرسٹ کرتی ہے. ایک آدمی سے گلا ہو سکتا ہے, کبھی مہنگائی ہوگی وہ اس کو کم کر رہا ہے, لیکن ان کو یہ بھی پتا ہے لیڈر کون ہے. لیڈر ایک ہی ہے. بھٹو صاحب عرصہ ہو گیا دنیا سے وہ کوچ کر چکے ہیں, میاں صاحب اپنی اننگز کھیل چکے ہیں, وہ ان کے پاس اب میرے خیال میں دینے کو کچھ نہیں ہے. بلاول صاحب ابھی لیڈر نہیں بنے, ہی از ویری ینگ. مریم بی بی تو ریس سے ہی آؤٹ ہیں. تو لے دے کہ آپ کے پاس ایک لیڈر اس وقت ملک میں عمران خان صاحب, وہ اگر باہر نکلیں گے. اپوزیشن تو پتہ نہیں کیا کیا اس وقت سوچ وہ موقع سے فائدہ اٹھانے. اپوزیشن تو رات کو K2 پہ بھی چڑھ جاتی ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں, یہ بتائیے گا کہ یہ جو خلیج ایک طرح کی, جب سے یہ تحریک انصاف کی حکومت آئی ہے تو ایک چیز کے اوپر کافی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک خلیج پائی جاتی ہے, یا پھر امپریشن یہ دیا جاتا ہے نان الیکٹیبلز کے اوپر, اور ایسے لوگ جو کہ منتخب ہو کر ووٹوں کے ذریعے اسمبلی میں پہنچے اور وہ کابینہ کا حصہ ہیں, اور وہ لوگ جو کہ ویسے وزیر اعظم صاحب کی جانب سے منتخب کیے گئے پھر ان کو ہٹایا بھی جاتا رہا. کافی نمبرز بھی اس حوالے سے موجود ہے. تو کیا واقعتاً پارٹی میں بھی یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ زیادہ جو فوکس ہے ان لوگوں پہ کیا جائے جو کہ عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو کے آئے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ میرے بھائی ہیں, دیکھیں یہ عوامی آدمی کیا چیز ہوتی ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. ایک درخت ہوتا ہے نا, درخت جیسے حکومت ایک بڑا درخت ہے جس میں ہر طرح کے پھل ہوتے ہیں, منسٹریز ہے, ڈیولپمنٹ ہے, سب کچھ ہے. اس کی جڑیں ہوتی ہیں اس کے کارکن, اور وہ کارکن عوام سے ڈائریکٹ انٹریکشن میں ہوتے ہیں. اگر آپ کی جماعت کا کوئی کارکن جو ہے وہ MNA بن گیا ہے, MPA بن گیا ہے, مطلب ایک عوامی آدمی ہے, تو وہ اس کی جڑیں عوام میں ہیں. جب آپ کو ضرورت ہوگی عوام آپ کے ساتھ ہوگی. گراؤنڈ ریالٹی سے بھی واقف ہوگا. جی آپ کے پاس اگر عوامی لوگ کابینہ میں خدا نخواستہ نہ ہو, ہماری تو بہت سے ہیں, لیکن کوئی کسی حکومت میں اگر نہ ہو, جب آپ کو ضرورت ہوتی ہے عوام کی تو پھر وہ لوگ جو عوام میں سے نہیں ہوتے وہ تو ادھر ادھر ہو جاتے ہیں. تو اس لیے عمران خان صاحب زیادہ بیس جو ہے وہ عوامی لوگوں پہ ہی کرتے ہیں. ضرورت کے مطابق وہ انٹلیکچوئلس کو یا ٹیکنوکریٹس کو لیتے ہیں. جو ضرورت ہوتی ہے ہر حکومت میں آپ کو لینا پڑتا ہے. ہر ٹیکنوکریٹ عوام میں جا کے جلد سے نہیں کر سکتا, لیکن عوام میں جانا سب کچھ کرنا یہ ہم لوگوں کا کام ہے. ہم عوام میں سے ہیں. اچھا ایک مختصر بات علی صاحب, صدارتی نظام کی پہلی آواز آ گئی آپ کی پارٹی سے, KP گورنر جو کہ گورنر ہیں شاہ فرمان وہ کہہ رہے ہیں, تو ایسے ہی ہے آپ لوگ کیا اس نہج پہ بھی سوچ رہے ہیں؟ دیکھیں میں ایک چیز آپ کو بتاؤں, سسٹم از فار دا اسٹیٹ اینڈ کنٹری, کنٹری اینڈ سسٹم, کنٹری اینڈ دا اسٹیٹ از ناٹ فار دا سسٹم. آپ نے جو مریض ہوتا ہے دوائی اس کے لیے ہوتی ہے, نہ کہ مریض
इस दवाई के लिए होता है। अब आप पार्लियामेंट्री सिस्टम को प्रैक्टिस कर रहे हैं, 35-40 साल से रिजल्ट्स हैं, लेकिन उतने नहीं है जितने होने चाहिए। अब एक दूसरी बात फ्लोट हुई है, इस्लामिक प्रेसिडेंशियल सिस्टम। लोग उसके काउंटर में ये बात करते हैं कि अयूब साहब का या मुशर्रफ साहब का या ज़ियाउल हक साहब मरहूम का प्रेसिडेंशियल सिस्टम था, वो नहीं था, क्योंकि अवाम में वो एक न्यूट्रल ईसीपी के नीचे, इलेक्शन कमीशन के नीचे इलेक्शन नहीं हुए थे। अब अगर कभी इस तरह बात हुई तो मैं समझता हूँ पहले इस पर डेलिब्रेशन होनी चाहिए पार्लियामान में, अवाम में रेफरेंडम की तरफ भी जाया जा सकता है, अवाम की राय के मुताबिक होगा जो कुछ होगा। लेकिन एक आइडिया आया है, अगर एक इस्लामिक सदारती निज़ाम जो कि खिलाफत राशिदा के निज़ाम के करीब तर अगर है, उस पर इंटेलेक्चुअल बैठ जाएं, बात करें, अगर वो निज़ाम बेहतर है। देखिए पाकिस्तान अहम है, निज़ाम अहम नहीं है, चाहे पार्लिमानी हो चाहे सदारती हो, डेमोक्रेटिक दोनों है, सिर्फ सिस्टम का फर्क होगा। ये बाई कैमरल होता है, वो डायरेक्टली इलेक्टेड होता है प्रेसिडेंट आपका, उसमें प्रेसिडेंट के पास इख्तियार ज्यादा होता है। लेकिन मैं समझता हूँ जो भी फैसला हो, वो जवाबदेह भी होता है, डेलिब्रेशन और अवाम के रेफरेंडम के साथ। हाँ, जवाबदेह होता है कि आप अमेरिकी ठीक सिस्टम को है जी, बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब, Thank आपने हमसे गुफ्तगू की। लेकिन एक चीज़ ये है कि भाई हमारा पाकिस्तान का अलमिया ये है कि यहाँ पर कवानीन होते हैं, सारी चीज़ें होती हैं, उन पे अमल नहीं होता, निज़ाम मौजूद होते हैं, उस पर चलता कोई नहीं है। और किसी न किसी तरीके से जब मकसद की बात आती है, मतलब की बात होती है, तो फिर ऑपोजिशन भी हाथ उठाने पे मजबूर हो जाती है पसे पर्दा। तो ये एक अलग मामला। हर जिसका जो काम है, अगर वो अपना काम सही तरीके से कर ले तो हमें शायद बार बार सिस्टम को तब्दील करने की बात ना करनी पड़े। अब सिस्टम की तब्दीली से हम जरा बात करते हैं नब्ज की, आवाम की नब्ज, और आवाम की नब्ज से हम ताल्लुक जोड़ते हैं बीमारियों का जो मुख्तलिफ तरह की आवाम को लाक हैं। एक तो परेशानियाँ मुआशी हैं, फिर उसके नतीजे में कई तरह के दर्दों का हमें सामना होता है, जिसमें दर्द सर सबसे ज्यादा है। मुझे लगा आप दर्द दिल ना कह दें कहीं। कोई एक दर्द हो तो मदावा भी करें। दर्द दिल, दर्द जिगर और दर्द कमर तीनों हैं, लेकिन उनके जो मदावे के लिए जो दवाएं हैं वो इस वक्त मार्केट में दस्तयाब नहीं है, क्योंकि ये मुनाफा खोर जो हैं, इस पे मैंने बड़ा फोकस किया, आप समझ जाएं कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। ये लोग जो हैं, ये दोनों हाथों से आवाम में अपने पंजे गाड़ के उनका खून चूस रहे हैं। मैं खुद ही एक्सपीरियंस कर चुका हूं कि भाई ये जो 3 रुपए की दवा 10 रुपए की हुई थी, फिर उसके बाद उसके भी मुल्क भर में कहा यह गया कि वो दवा जो है वो डेंगू की सिम्टम्स के रिलीफ में बड़ा काम करती है, ठीक है, वो दर्द की दवा है। अब भैया वो दवा पूरे मुल्क से जनाब वो शॉर्ट कर दी गई, और उसके बाद वो जो उसका बॉक्स था वो 600 रुपए में, 700 रुपए में फरोख्त होता रहा। यानी कि आपने खरीदना है तो पूरा बॉक्स खरीदें। That is not just the only one. बिल्कुल। और हमारे यहाँ जो लोग हैं, स्पेशली जब उमूमन हम देखते हैं हमारी जो लाइफस्टाइल है वो ऐसा है कि रोज़मर्रा का सर दर्द भी है, जिस्म में भी दर्द है, तो लोग इन टैबलेट्स के लिए अपने बैग्स में रखते हैं, अपनी गाड़ियों में रखते हैं, अपने घरों में रखते हैं, और मतलब इट्स अ काइंड ऑफ थिंग लाइक इसको आप कंज्यूम करते हैं, डेली इनटेक लेते हैं। अच्छा, वैसे हमें आइडिया नहीं होता किसी चीज का ना, हम ये देखते हैं कि दवाओं की कीमत क्या, सेल्फ मेडिकेशन करते हैं, सेल्फ मेडिकेशन करते हैं। लेकिन मैं एक चीज सिर्फ आपको ये बता रहा हूँ कि वो कियानी साहब के दौर में एक सिलसिला शुरू हुआ था, जो वजीर आजम साहब के एडवाइजर थे इसके लिए, ये जो महकमा था, वजीर सेहत थे, और उनके दिनों में ये सिलसिला शुरू हुआ था। उसके बाद से अभी तक ये सिलसिला रुकने का नाम नहीं ले रहा। और प्रॉब्लम तब होती है जब आप माहाना बुनियाद पर कोई मेडिसिन खरीदते हैं और फिर अगले महीने उनके नर्ख कहीं से कहीं, इस महीने अगर फर्ज करें 2000 का बिल बना है, नेक्स्ट महीने 3000 का बनेगा, और ये परेशानियां आवाम की, ये बेसिक्स हैं। और इसी हवाले से एक रिपोर्ट है, जरा वो पहले आपको रिपोर्ट दिखाते हैं अनवर खान की। मुल्क भर में जहां सर्दी बढ़ी, वहीं मौसम सरमा की बीमारियां, सर दर्द, बुखार समेत लाइफ सेविंग ड्रग्स की डिमांड बढ़ गई। लेकिन इन अद्वियात का हुसूल शहरियों के लिए जुए शीर लाने से कम नहीं। यौमिया बुनियादों पर मटेरियल महंगा होने की वजह से कसीरुल कौमी दवासाज कंपनियां कीमतें बढ़ा देती हैं। तकरीबन जितनी भी लाइफ सेविंग ड्रग्स या जो नॉर्मली एट होम इन यूजुअल प्रोडक्ट होती हैं, तकरीबन दवाइयाँ मार्केट से नापेद है। जब भी कोरोना का कोई इस तरह की खबर आती है, चाहे वो डायग्नोज हो या ना हो, मेडिसिन शार्ट हो जाती है। ऐसी तो नहीं कि कंपनियां बंद हो गई हैं, प्रोडक्ट तो बन रही हैं, लेकिन स्टॉक है, ये बैठे स्टॉकिस्ट बैठे हैं यहाँ पे, सारे स्टॉक करते हैं। दूसरी जानिब वजीर सेहत अजरा पेचोहो का कहना है कि इन अद्वियात की प्राइस कंट्रोल के हवाले से सूरत हाल नहीं है। डायरेक्टर हेल्थ कराची डॉक्टर अकरम सुल्तान कहते हैं कि किल्लत मसनूई है, इसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। अगर हमारे यहाँ जो ड्रग इंस्पेक्टर्स हैं अपना रोल सही तरह प्ले करें, हमारे अपने रोल की तरह, सहाफियों के रोल की तरह, हर जगह कुछ ना कुछ गड़बड़ होती है जिसकी तरह चीज़ें निकल आती हैं। मगर मैं आपकी बात को एज ए कंप्लेन लेते हुए मैं पर्सनली ये सारे ड्रग स्टोर्स को चेक करवाता हूँ, ड्रग इंस्पेक्टर को लेटर देता हूँ कि मुझे अपनी अपनी कारकर्दगी बताएं, मुझे ये शिकायत मिली है। इक़दामात, ऐलानात, ड्रैप
और हुकूमती दावों के बरक्स लाखों मरीजों को लाइव ड्रग सेविंग के हुसूल में मुश्किलात का सामना है। ठीक है जनाब, और इस पर बात करेंगे हमारे नुमाइंदे अनवर खान हमारे साथ हैं, उनसे ज़रा बात करते हैं, क्योंकि जब हम ऑफिशियल से बात करते हैं तो कहते हैं नहीं जनाब ये दवाई अवेलेबल है और ये नहीं हुई है तो इसके जैसा फार्मूला वो हमें दूसरा बता देते हैं, लेकिन उसकी कीमत में काफ़ी डिफरेंस होता है और डिफरेंस पे भी वो हमसे काफ़ी तकरार करते हैं, बहस मुबासा करते हैं। अनवर बताइएगा, जो रोज़मर्रा के इस्तेमाल की अद्वियात हैं, ख़ासतौर पर जब सीजनल फ्लू होते हैं, इस तरह के मौसम आते हैं, वायरल होती हैं बीमारियाँ, तो शहरियों को वो नहीं मिलती हैं अद्वियात जो बासानी अदरवाइज मिल रही होती हैं। क्या मुश्किलात हैं और क्या कहते हैं फार्मास्यूटिकल्स वाले? जी देखें, इस वक्त जो सूरत हाल दरपेश है कराची समेत मुल्क भर के अंदर, बिलखुसूस जब कराची की बात करें तो जो बुनियादी अद्वियात हैं, इस वक्त जो वायरल इन्फेक्शन है, जो फ्लू है, इसके साथ साथ बिलखुसूस जो नौमौलूद बच्चे हैं, अमराद सीना, अमराद क़ल्ब के मरीज़ हैं, उनकी तमाम अद्वियात इस वक्त मार्केट के अंदर दस्तयाब नहीं है। वफाकी हुकूमत ने, वफाकी काबीना ने एक फ़ैसला किया था, एक मुकर्ररा शेड्यूल के मुताबिक उसके अंदर इजाफा किया था, जिसके बाद कानूनी तौर पर जिनकी मंजूरी दी गई थी। ताहम जो कसरुल कौमी कंपनियाँ हैं, इनके पास स्टॉक भी मौजूद है, इनके पास मटेरियल भी मौजूद है, ताहम ये एक मसनूई बुरहान है। इस मसनूई बुरहान को बुनियाद बनाकर हफ्तों और महीनों नहीं, योमिया बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान की सबसे बड़ी मेडिसिन मार्केट के अंदर जो हमारी गुफ्तगू हुई है फोकल पर्सन से, वो ये बताते हैं कि बड़ी तादाद के अंदर मटेरियल मौजूद है, स्टॉक मौजूद है। ताहम ये जो कसरुल कौमी कंपनियाँ हैं, इससे फ़ायदा उठाती है, योमिया बुनियादों के ऊपर रिटेलर प्राइस के अंदर इजाफा होता है। इस इजाफे को बुनियाद बनाकर अगर बात करूँ, एक मामूली सी दवाई लाइफ सेविंग ड्रग्स तो बहुत दूर की बात है। हाँ, मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि कुछ मेडिसिन ऐसी हैं जो कि दर्द की हैं, ठीक है, ये थोड़ी सी हम आपसे कसौटी खेल रहे हैं ताकि हम नाम ना लें उसका, ठीक है। तो उसके अंदर ये है कि वो डेंगू के मर्ज के अंदर भी काम आती है, वो सिम्टमेटिक रिलीफ में, यानी कि सर दर्द हो या कोई भी दर्द हो, बुखार हो, उसके अंदर वो काम आ जाती है। तो वो मेडिसिन जो है वो वही मेडिसिन है जिसके बारे में कहा गया था कि 3 रुपए की है या 10 रुपए की है, क्या फ़र्क पड़ता है, लेकिन उससे बड़ा फ़र्क पड़ा। वो बेसिक मेडिसिन अवेलेबल नहीं थी। क्या वजह उसकी बताई जाती है? हालांकि उसकी प्रोडक्शन भी अच्छी खासी होती है, उसके मुख्तलिफ वेरिएंट्स भी अवेलेबल थे, हुआ क्या? जी देखिए, हुआ ये है कि बुनियादी तौर पे मुझे एक नाम तो लेना पड़ेगा। ये पैरासीटामोल का फार्मूला है। इस फार्मूले को बुनियाद बनाकर इसका खासी बड़ी तादाद के अंदर इसका मटेरियल मौजूद है, इसकी चीज़ें मौजूद हैं। ताहम ये जो कसरुल कौमी कंपनियाँ हैं, इन्होंने पूरे के पूरे स्टॉक को जमा कर लिया है, महफूज कर लिया है। इस वक्त मेडिसिन मार्केट के अंदर वो एक बुनियादी जो टैबलेट है जो कि सर दर्द के इस्तेमाल होती है, मुख्तलिफ वेरिएंट में इस्तेमाल होती है, उसकी कीमत 12 रुपये है। ताहम 12 रुपये के साथ साथ ये कीमत इस वक्त मार्केट के अंदर 50 से 60 रुपये है। तो ये जो स्टॉक है, इसको बुनियाद बनाकर इसको ज़ख़ीरा अंदोज़ कर लिया गया है। उनका बुनियादी मकसद ये है कि ये योमिया बुनियाद के ऊपर रोज़ाना कार्रवाई कुछ हो रही है। अनवर ये बताएं, क्योंकि जो सिंध के जो आला हुकाम है, हेल्थ डायरेक्टर से रिलेटेड जो है, सेहत से रिलेटेड जो शोबा है, वो ये कहते हैं जनाब ये मसनूई किल्लत है और जल्द हम इकदाम करेंगे, कार्रवाई करेंगे। कोई कार्रवाई हुई इस मसनूई किल्लत पर काबू पाने की कोई प्लान तरतीब दिया गया है रेगुलेटरी बॉडीज़ की जानिब से या हेल्थ डिपार्टमेंट की जानिब से? देखिए, 2 इदारे हैं, एक ड्रेप है और ड्रेप के साथ साथ दूसरा सूबे सिंध के अंदर कंट्रोल करेगा इसको ड्रग इंस्पेक्टर कंट्रोल करेंगे। डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज है जिनसे कल हमारी मुलाकात हुई है। जब हमने उससे गुफ्तगू की है तो उनका कहना यह था कि मैं आपके इस क्वेश्चन को एज ए कंप्लेन ले रहा हूँ और मैं ड्रग इंस्पेक्टर को हिदायत जारी करूँगा वो सूरत हाल को कंट्रोल करें। ताहम कल 12 से 18 घंटे गुजर गए, शहर के किसी भी मेडिकल स्टोर के ऊपर या किसी भी होलसेल मार्केट के अंदर ये कार्रवाई नहीं की गई। तमाम का तमाम स्टॉक मौजूद है। ड्रेप ने अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं की है, सूबाई हुकूमत ने अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं की है। तो उस जिम्मेदारी अदा न करने के नतीजे के अंदर कराची के शहरियों को बिलखुसूस जो मुख्तलिफ अमराज के अंदर लोग हैं, जो मुख्तलिफ वेरिएंट इस वक्त मौजूद है, उनके उसके लिए जो दवा की ज़रूरत है वो किल्लत है, वो शॉर्टफॉल है। और एक पैकेट जो उसी दवाई का जो दस्तियाब नहीं है उसको एक्सटेंड कर दिया गया। एक्सटेंड करके 5 टैबलेट 145 रुपये की मिल रही हैं। बड़े मसले मसाइल हैं, समझने से कासिर हैं। कहीं पे खाद दस्तियाब नहीं है, जो चीज़ें मतलब ऐसे ऐसे बहरानों का नाम सुना है जिनके बारे में कभी सोचा भी नहीं था कि ये भी कोई क्राइसिस हो सकते हैं। अब मेडिसिन और मेडिकल स्टोर्स पर उनकी अनअवेलेबिलिटी, जो लोग बेचारे कितने लोग होते हैं। बहुत शुक्रिया अनवर खान। मीनवाइल हम आपको शुक्रिया करना भूल गए, इतनी परेशानियां यहाँ पर इस बीमारियों का और ख़ास तौर पर तरह तरह की बीमारियां, ऊपर से उनके लिए महंगाई। हम तो उस चीज़ का रोना रो रहे थे कि भाई ये जो आप टेस्ट करवाते हैं वो कम से कम सस्ते कर दें, अर्ज़ान नरखों पे कर दें, ताकि लोग जो है वो लेके 1200-1300 रुपए में खुद भी टेस्ट करा सकें। टेस्टिंग की किट है वो अब मार्केट से गायब है, यानी कि हम वो लोग जहाँ पर 10 रुपए की गोली गायब होगी सदर, वहां पर ये किट्स कहाँ से मिलेगी? और लोग पैसे बनाते हैं। 1 किलो चीनी से जो अरबों रुपए का बहरान हुआ था, आटा से बहरान हुआ था, उसका क्या किसी ने कुछ कर लिया? वो पंजाबी में क्या कहते हैं, साढ़े ते ना रहना। हाँ,
مطلب آپ خود ذمہ دار ہیں, آپ کے ساتھ جو بھی ہو رہا ہے جیسے تیسے کچھ بھی کر کے, ایک بڑا خاص ورڈ یوز ہوتا ہے کراچی میں, جگاڑ کر کے بس زندگی گزار رہے ہیں اپنی. لیکن بہرحال اللہ کا نام لینا ہے, حوصلہ رکھنا ہے, گھبرانا نہیں ہے. ہم ایک بریک لیتے ہیں. ویسے مجھے کبھی گاؤں جانے کا اتفاق نہیں ہوا تو میں نے ٹریکٹر کبھی بھی نہیں ہوا؟ نہیں ہوا, میں نے ٹریکٹر نہیں دیکھے تو, لیکن کل میں نے کراچی کی سڑک پہ ٹریکٹر جاتے ہوئے دیکھے, کیونکہ کراچی میں پیپلز پارٹی کی جانب سے کسان ریلی نکالی گئی. اس میں شریک خواتین ایم پی ایس ٹریکٹر ٹرالی پر چڑھی ہوئی تھی. شرمیلا فاروقی کو آپ دیکھ سکتے ہیں جناب, اور رکن اسمبلی ہے یہ. انہوں نے انکشاف کیا کہ وہ ٹریکٹر بھی ڈرائیو کر سکتی ہیں, لیکن اس کی مہارت کو دیکھنے کے لیے ٹھٹا آنا پڑے گا. چلیں جی, چلیں گے انشاءاللہ ایک دن. پہلے دیکھتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے. کسان کے پاس آج ٹریکٹر چلانے کے لیے ڈیزل کے پیسے نہیں ہیں, یوریا نہیں مل رہا ہے, کسان مر گیا ہے. ڈرائیور کے ساتھ بیٹھتے مزہ آ رہا ہے, میں چلا بھی سکتی ہوں. اچھا جی, میں آپ کو بتاؤں کہ صدف, آپ چونکہ گاؤں سے دیہات سے میرا تعلق ہے, تو ٹریکٹر پہ بیٹھنے کا بھی اتفاق ہوا ہے اور چلانے کا بھی اتفاق ہوا ہے, ہلکا پھلکا, اتنا زیادہ نہیں. لیکن اٹ از ویری ڈیفیکلٹ بھائی, آپ کی ہڈیاں ہل جاتی ہیں, آپ ذرا اس پہ ٹریول کریں تو گیئر مشکل ہوتے ہیں اس کے. اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ چونکہ اگلے پہیے جو اس کے چھوٹے ہوتے ہیں, اور میں جس ٹریکٹر پہ تھا وہ ٹرالی کے ساتھ تھا, اس پہ اینٹیں لدی ہوئی تھیں, تو یو کین امیجن کہ وہ کیسا اس کا سیٹ اپ ہوگا. لیکن آپ کی ہڈیاں بھائی, آپ کا پورا دھیان ہی یہ جو وہ ہوتا ہے نا گنڈاسے لے کے جو اس طرح سے سکون سے بیٹھے ہوتے ہیں, دے آر جسٹ پوزنگ, یا ان کو عادت اتنے عرصے سے ہو چکی ہوتی ہے. ورنہ آپ کا بیلنس برقرار رکھنا, خاص طور پہ ایک تو ڈرائیور تو اپنی سیٹ پہ بیٹھا ہوتا ہے, لیکن جو ادھر سائڈ پہ بیٹھے ہوتے ہیں نا, ان کو ہوتا ہے کہ بھائی کہیں گر کے پہیے کے نیچے ہی نہ آ جائیں. تو اٹس ناٹ دیٹ ایزی. یعنی کہ اب یہ احتجاج ہو رہا ہے اور کسانوں کی کیا مشکلات ہیں, ڈیزل مہنگا ہو گیا ہے, بہت سارے مسائل ہیں جس پر پیپلز پارٹی نے معاملہ جو ہے وہ مسائل تو ہیں, لیکن ان کا حل بہت ضروری ہے. فن فیکٹر ایک سائڈ پہ, 2022 میں ہمارے مسائل وہی ہیں جو کبھی 60 70 80 کی دہائی میں ہوا کرتے. بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد 10 بجے کیا ہوگا وہ ہم آپ کو بتائیں گے. وہ ہم کو نہیں بتائیں گے, وہ ہم آپ کو نہیں بتائیں گے, وہ سسپینس رکھیں گے. آتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک. باخبر سویرا میں ایک بار پھر سے آپ کا خیر مقدم ہے, اور چائے کا گرما گرم مگ ہمارے پاس آ چکا ہے. اس کو کب کہیں گے؟ مگ کہیں گے نا. ہاں, تو میں آپ کے ساتھ موجود ہوں, آپ کا جانا مانا اور پہچانا اشفاق اسحاق ستی, اور میرے ساتھ ہیں صدف عبدالجبار. تو جناب, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ نے کب اور کہاں ہمیں فالو کرنا ہے ٹویٹر پہ, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ پتہ نہیں فیس بک کا نام میٹا میں کب چینج ہوگا, ان کا لوگو کب آ کے اس کو لگے گا. میٹا نہیں ہوا ابھی تک, ہو گیا نا, لیکن ابھی تک وہ ایف بنا ہوا آتا ہے نا, تو میں چاہتا ہوں ہو ہی میٹا جائے کسی طریقے سے. کیوں, آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ بس ہو گئی ہے تبدیلی, تو اب چلے جائیں. ہم لوگ فیس بک سے اتنے فیملیئر ہیں, تو میٹا سے کیسے فیملیئر ہو جائیں گے؟ ہم نے کون سا نام چینج کرنا ہے, اپنا لاگ ان چینج کرنا ہے, اپلیکیشن تو وہی رہے گی. اللہ اللہ خیر صلی اللہ. تو بات یہ ہے کہ یہ معاملات ہیں کافی سارے. تو جناب, ابھی بھی کافی اہم ٹاپکس ہیں جس پہ ہم بات کریں گے, اور کورونا کے کیسز کے حوالے سے ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں کہ فکر نہیں کرنا, گھبرانا نہیں ہے, لیکن احتیاط بڑی کرنی ہے, کیونکہ پرسنٹیج کافی زیادہ ہے. اور ویسے بھی ماسک ویسے ہی پہن لیا کریں. پتہ ہے کیا, اس سے یہ ہے کہ کافی سارے مسئلے مسائل آپ کے دور ہو سکتے ہیں, ڈسٹ وغیرہ سے. جو بائک پہ ہمارے ساتھی آتے ہیں, یا ویسے جو سفر کر رہے ہوتے ہیں, اسمائل پاس نہیں کرنی, لیکن آپ کو ویسے کرنی ہوتی ہے, لائک کٹسی کا تقاضا ہے, تو ماسک سے بہت کچھ آپ بچ جاتے ہیں, چھپا سکتے ہیں. صدف جو ہے وہ ماسک پہننے بغیر آپ کو اسمائل پاس کریں گی, لیکن اس کے علاوہ باقی سارے جو ہیں وہ ماسک پہنیں. ماسک پہنے اور پولیوشن سے بھی رہیں, خاص طور پہ دور, کیونکہ کراچی میں جب ہوائیں چلتی ہیں تو وہ صرف ہوائیں نہیں ہوتی ہیں, وہ گرد کا طوفان بھی ہوتا ہے. تو ٹاپ سٹوریز کی جانب بڑھتے ہیں, پھر مزید بات کریں گے. زندگی نام ہے جہد مسلسل کا, اس کو ثابت کیا ہے نرس پروین رحمت نے. 20 برس قبل شوہر کا انتقال ہوا, ہمت نہیں ہاری اور سخت محنت کے بعد 3 بیٹوں کو ڈاکٹر اور بیٹی کو فارمیسی کی ڈگری دلوائی. آم کے شوقین افراد کے لیے خوشخبری, پھلوں کا بادشاہ اب سردیوں میں بھی دستیاب. پنجاب کے شہر لودھرا میں رس بھرے آموں کی نئی قسم متعارف,
12 मासी किस्म के आम मौसम सरमा में लज्जत से भरपूर। किसी भी जगह किसी भी वक्त जरूरत पड़ सकती है। आजकल सेल्फ डिफेंस सीखना इंतहाई जरूरी है। इस्लामाबाद में ब्लैक बेल्ट उस्ताद अपने शागिर्द बच्चों और जवानों को कराटे और के गुर सिखाते हैं। और सर्द मौसम की शिद्दत पौधों और फूलों के लिए नुकसानदेह। सर्दियों में कोहरा पौधों और फलों के लिए खतरनाक है। नशोनुमा रुक सकती है। पौधों और फूलों को प्लास्टिक बैग से ढांप कर रखा जाए। तो जनाब, पहले बात हो रही थी क्रिकेट की, लेकिन अब हम बात करेंगे फुटबॉल की, और वो बड़ी अच्छी खबर है जो आपके साथ शेयर करेंगे। इंग्लैंड के मशहूर फुटबॉलर हैं माइकल ओवन 3 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुंच रहे हैं, यानी कि 25 से 27 जनवरी तक। आज 25 तारीख है, पाकिस्तान में रहेंगे। माइकल ओवन दौरे में सदर, वजीर आजम, गवर्नर सिंध और आर्मी चीफ से भी मुलाकात करेंगे। अच्छा जी, उसके साथ साथ NED फुटबॉल और ग्राउंड PSL की इफ्तिताई तकरीब में भी शिरकत करेंगे। बड़े इवेंट्स हैं जिसमें वो शरीक होंगे, और इसके साथ साथ लियारी का भी दौरा करेंगे, और NED का एक फुटबॉल ग्राउंड है उसके अंदर भी उसका भी संगे बुनियाद रखेंगे। और ये 25 से 27 जनवरी तक उनका दौरा है। बड़ी अहम उनकी मुलाकातें भी होंगी। अच्छा, लियारी इसलिए जाएंगे भाई क्योंकि लियारी जब फुटबॉल वर्ल्ड कप हो रहा होता है तो वहाँ पर हम देखते हैं कि क्या तरह तरह की, कभी आपको ब्राज़ील के रंग नज़र आएंगे, और जो जो फेमस और फेवरेट प्लेयर्स हैं उनके लिबास में बलबूस होकर, उनकी जर्सीज पहन के वहाँ के जो नौजवान हैं वो परफॉर्म कर रहे होते हैं, और जो दे आर नेचुरली गिफ्टेड। बस ये है कि उस टैलेंट को थोड़ा सा प्रमोट करने की ज़रूरत है। जैसे पूरे पाकिस्तान में क्रिकेट या और खेल उनको फ़रोग़ हासिल है, इसी तरीके से लियारी में फ़ुटबॉल हो गया, बॉक्सिंग हो गया, इस तरह के जो खेल हैं उनको काफ़ी जो है वो फ़ौक़ियत हासिल है, लेकिन थोड़ा सा पॉलिश करने की ज़रूरत है। लेट्स होप कि माइकल ओवन का जो ये दौरा पाकिस्तान है इसके बहुत अच्छे नताइज सामने आए, और पाकिस्तान भी फुटबॉल के मैदान में ऐसे कदम रखे, आगे बढ़े, क्योंकि यहाँ पर टैलेंट बहुत मौजूद है। ख़ासतौर पे हमने लियारी का जिक्र किया, अक्सर बेशर हम आपके साथ शेयर करते रहते हैं वहाँ की स्टोरीज, वहाँ के पैकेजेस, वहाँ के बच्चों में, वहाँ के लड़कों में बहुत पैशन है फुटबॉल को लेकर। सारे पाकिस्तानी जो है क्रिकेट खेल रहे होते हैं, लियारी वाले फुटबॉल खेल रहे होते हैं। चलें जी, आ जाएं, भी आगे बढ़ते हैं अब कि आगे क्या होना है, किस तरीके से होना है। और अब जनाब, इससे पहले कि बिफोर मूविंग फॉरवर्ड टू आवर मेन स्टोरी, यहाँ पर एक चीज़ मैं ज़रा सा बताना चाह रहा हूँ कि जनाब साल 9 की पहली वो पोलियो की मुहिम शुरू हो गई है। तो 2 बूंद पाकिस्तान की खातिर, ये एक ज़ाहिर है कि एक मोटो है इस मुहिम का, क्योंकि पाकिस्तान इज़ द ओनली कंट्री जिसके अंदर ये पोलियो अभी किसी हद तक रह गया है। तो इंशाल्लाह विल बी पोलियो फ्री, लेकिन ये है कि गवर्नमेंट के साथ ताउन करें, अपने बच्चों को पोलियो से बचाव के खतरे लाजमी तौर पर पिलाएं। चलें जी, अब क्या मामला है? अब बात करेंगे इंतहाई अहम मौजू पे, और वो है तालीम। तालीम बहुत ज़रूरी है, उसके बगैर हम जिंदगी में कहीं आगे नहीं बढ़ सकते। लेकिन अहम तालीमी मसले की, जहां मुल्क के 90% सरकारी और प्राइमरी और लोअर प्राइमरी स्कूल्स के तलबा की बात हम करें तो जो साइंस के मज़ामीन हैं, सब्जेक्ट्स हैं, उसमें वो कमज़ोर हैं। ऐसा हमने अमूमन देखने में आता है, जिसकी एक बुनियादी वजह ये बताई जा रही है कि जो असातिज़ा हैं वो ना तजर्बेकार हैं। और वज़ीर तालीम सिंध सैयद सरदार शाह ये कहते हैं कि जनाब महकमा तालीम में 1,35,000 असातिज़ा ऐसे हैं जिन्हें रियाजी और साइंस पढ़ाना आता ही नहीं, लेकिन हम उन्हें निकाल नहीं सकते। आगा खान यूनिवर्सिटी के इदारे IED के सर्वे के मुताबिक प्राइमरी और लोअर सेकेंडरी स्कूल्स में ज़ेर तालीम 90% तलबा रियाजी और साइंस में बहुत कमज़ोर हैं, और मुताल्लिका मज़ामीन में डिग्री याफ्ता असातिज़ा के बजाय ऐसे असातिज़ा से उन्होंने पढ़ा है जिनके पास मुताल्लिका मज़मून की बाज़ाब्ता डिग्री नहीं है। और इनका ये बताया जा रहा है कि हर 10 में से औसतन 9 असातिज़ा का तरीका तदरीस कमज़ोर पाया गया है। तो बहुत बेसिक और ख़तरनाक सिचुएशन हमें, ये तो ख़तरनाक, मतलब जिधर भी गौर करें, जिधर भी देखें अजीब ही मामलात नजर आते हैं। हमारे साथ गुफ्तगू के लिए हाँ जी, जिसकी बदौलत दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच जाती है। बहरहाल साबिक चेयरमैन हायर एजुकेशन कमीशन और माहिर तालीम भी हैं डॉक्टर मुख्तार अहमद साहब। सर बहुत शुक्रिया, ये आपने हमारे लिए वक्त निकाला आज अल सुबह। ये एक दिमाग चकरा सा जाता है कि भाई 1,35,000 जो असातिज़ा हैं वो ऐसे हैं कि जिनको अपने सब्जेक्ट्स के बारे में, जैसे रियाजी और साइंस हो गए, उनके बारे में पता ही नहीं है, और उस पर अलमिया के वो भर्ती भी हुए और किसी मेरिट के ऊपर ही हुए होंगे, और उसके ऊपर एक और चीज़ भी है कि उनको निकाला भी नहीं जा सकता। ये क्या हो रहा है सर? शुक्रिया।
I doubt on selection on merit वाला जो आपने point लिया है, but there has to be a criteria. हमारे system I don't know कि क्या था, Of course, लेकिन there is ये होता है बेसिकली. अभी तो मेरा ख्याल है कि ये जो डाटा आप शेयर कर रहे हैं आगा खान यूनिवर्सिटी वाला, ये सिंध तक मुहिद है. अगर पूरे पाकिस्तान का भी शायद करेंगे तो यही आपको ट्रेंड नज़र आएगा, क्योंकि ये जो स्टेम सब्जेक्ट कहते हैं इसको, साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स सब्जेक्ट्स, ये बुनियाद बनाते हैं किसी भी एजुकेशन सिस्टम के दुनिया में देखा गया है. और बेसिकली ये करते क्या हैं कि ये इंसान के अंदर या जब बच्चों को आपकी तालीम शुरू में देते हो तो उसका मकसद ये होता है कि उनके जहन के अंदर एक लॉजिक वाला सिस्टम इवॉल्व हो सके, कि उनको जो क्रिएटिविटी होती है, लॉजिक होती है बच्चों के अंदर, क्वेश्चनिंग का मसला होता है कि वो लॉजिक से चीज़ों को समझें और उनके जहन के अंदर एक सिस्टम इस तरह का इवॉल्व हो जो लॉजिक को आगे शक्ल दे सके. लेकिन बदकिस्मती से आप हमारे यहाँ देखें, टॉप डाउन जाएं, बॉटम अप जाएं, गवर्नमेंट लेवल पे भी जाएं, किसी जगह लीडरों की लेवल तक भी जाएं, कहीं भी जाएं, लॉजिक प्रिवेल नहीं करती और ना वो किसी को लॉजिकल बात करने की इजाज़त दी जाती है. इस साइंस दुश्मनी की वजह क्या है, क्या कहेंगे, क्यों ऐसा क्यों किया जा रहा है? क्या अहल लोग नहीं हैं? हम अपने नहीं, हम अपने दुश्मन खुद हैं. हमारे यहाँ किसी चीज़ की कमी नहीं है, बहुत सारी चीज़ें मिक्स हैं बेसिकली. इफ़ यू हैव टाइम आई कैन जस्ट जी प्लीज टू यू. एक तो ये चीज़ है डेफिनेटली कि देखें, बुनियाद हमारा ये बड़ा स्ट्रांग पॉइंट होता था किसी दौर में, जब शायद आप पैदा भी नहीं हो, जब हम 60s की बात करते हैं, जब हम पढ़ते थे तो मैथ पे ऊपर बड़ा जोर दिया जाता था, साइंस सब्जेक्ट पे ऊपर बड़ा जोर दिया जाता था कि बुनियादी तौर पे बच्चों को मैट्रिक तक और एफएससी तक ये इतने अच्छे हर लेवल पे सब्जेक्ट पढ़ाए जाते थे कि उसके बाद आपकी चॉइस है कि आप जिस मर्जी फील्ड को अडॉप्ट करें, लेकिन आपको ये चीज़ें बेसिक स्ट्रांग होनी चाहिए. और दुनिया में भी ऐसा ही है सर. एक और लेकिन आस्ता आस्ता हमारे जी आप बात मुकम्मल करने से आप बात मुकम्मल करने से जी, लेकिन आस्ता आस्ता हमने शॉर्टकट की तरफ जाना शुरू कर दिया और हमने मैथ में भी वो सब्जेक्ट लेने शुरू कर दिए जो थोड़े से सॉफ्ट हैं, जिसमें इतनी हमें ज़्यादा डेप्थ पे जाने की ज़रूरत पड़ती है. इसी तरह साइंस को भी हमने पर से अब साइंस ही लेना शुरू कर दिया और साइंस की डेप्थ और ब्रेथ जो होती है उसकी तरफ नहीं गए. तो यहाँ से शुरू हुआ. फिर एक नेचुरल आपकी जिसे कहते हैं ना कि आपकी कौमी तशखीस के अंदर जो छोटी करैक्टर्स बिल्ड होते हैं, उसमें हमारे करैक्टर भी ये बिल्ड हो गया बदकिस्मती से कि हमारे मुल्क में कि शॉर्टकट ढूंढा जाए, नंबर गेम की तरफ जाया उससे जाए. हट के भी एक और चीज भी है ना सर, व्हेन वी टॉक अबाउट द बेसिक्स, वो तो बेसिक्स ही जब हमारी इतनी वीक होंगी तो फिर आगे कैसे बढ़ेंगे. फिर दूसरा सर एक चीज है क्यूरोसिटी, दैट इज एवरीथिंग. आपके अंदर किसी चीज के बारे में क्यूरियस होना और फिर उसके बाद सवाल पूछना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है. वेदर यू आर इन एनी प्रोफेशन, आप एंकर हो तब भी आपके लिए अगर क्यूरियोसिटी नहीं होगी तो आपको सवाल पूछने का दिल नहीं करेगा. लेकिन जब यहाँ पर दबाया जाता है और उस्ताद उसको बदतमीजी से ताबीर करते हैं किसी स्टूडेंट के सवाल पूछने को और रट्टाफिकेशन पे ज्यादा गौर किया जाता है, फोकस किया जाता है, तो फिर कैसे आगे बढ़ेंगे? ऐसा ही है. मैं तो ये कहता होता हूँ कि हम, आपको पता नहीं, इधर हमारे यहाँ गुजरात में एक होते हैं, एक ज़ियारत है, वहाँ से वो लोगों को ना वो छोटे सा सर रह जाता है, उनके सर के ऊपर पता नहीं क्या वो करते हैं, शुरू से बचपन में बच्चे छूट जाते हैं पेरेंट्स, तो उनको शादोले के चूहे. बिल्कुल. तो हाँ, तो मैं हमेशा कहता होता हूँ कि हम अपनी कौम को शादोले के चूहे बनाने की सारी पूरी कोशिश की हुई है और कर रहे हैं कि हमारे बच्चे, हमारी नई नस्ल ना सवाल करे, ना क्वेश्चन करे, बेसिकली ना उसके अंदर कोई ऐसा क्रिएटिविटी हो कि वो सिस्टम को थोड़ा बहुत भी आगे पीछे सोचे. तो ये बदकिस्मती है बहुत बड़ी, और ये सिस्टम का फला है. इट इज नॉट वन इंडिविजुअल. आपने कहा सिस्टम का फ्लॉ है जी, और आपने मेंशन भी किया कि हम जो आपने अपने दौर और टाइम का बताया कि उस वक्त बड़ी फोकस किया जाता था कि जो बेसिक तालीम है वो क्वालिटी हो, उसका मयार अच्छा हो. लेकिन सर देखिए, बुनियाद अच्छी होगी तो ऊपर जाके ना अच्छा हम स्पेसिफिकली टीचर्स पर आते हैं कि उनको भर्ती करते वक्त ज़ाहिर कोर्सेज भी कराए जाते हैं, BH के, MH के, असातिज़ा की तरबियत के कोर्सेज होते हैं. तो क्या जो डिग्री है उनकी वो कहाँ से हासिल की है, किस मयार की तालीम हासिल की है, वो जो क्वालिफाई करते हैं किन बुनियादों पर फिर उनको रखा जाता है, इसके लिए कोई सिस्टम में बेहतरी की क्या हम तरीक़ाकार अपना सकते हैं? देखें, वो कौमें तरक्की कर ही नहीं सकती जो इन एजुकेशन पे, टीचर पे और हेल्थ पे और इन चीज़ों पे कंप्रोमाइज़ करे. हमने शुरू ही से, आपने देखा है कि हमारा तीरा है
कि जो पॉलिटिकल इवन प्रोफेशनल लेवल पे फेडरल लेवल पे लोग नाराज होते हैं अपनी गवर्नमेंट से, किस वजह से होते हैं कि जी आपने हमारे इलाके से जो यहाँ से अपॉइंटमेंट होनी है तो हम बताएंगे कि किसको रखना है। जी बिल्कुल ऐसे ही। तो वो और ये समझते हैं कि एजुकेशन जो स्कूल टीचर हैं बेचारे, ये तो ग्रेड 7 का बंदा 8 का बंदा क्या है, ठीक है दे दो इसको। हालांकि वही बुनियाद बनाती हैं आपकी कौम की। और वहाँ पे बदकिस्मती से ये सियासी इंटरफेरेंस और ये चीज़ों की वजह से, और वैसे भी मैं बड़ा फ्रैंकली बताऊँ, मेरी सारी उम्र एजुकेशन में गुजारी है, हम तालीम को उस स्पिरिट में लेते ही नहीं। तालीम हमारे लिए सिर्फ बज़वर्ड है या तस्वीरें खिंचाने के लिए। मैं पता है क्या सोच रहा था, और एक चीज़ ज़हन में आई थी, आपके इल्म में है कि यहाँ पर माशाल्लाह हमारे बोर्ड्स के जो इम्तिहानात हुए थे उसमें स्टूडेंट्स ने इस मयारे तालीम के होते हुए उन्होंने 1100 नंबर लिए। सोचें अगर प्रॉपर पढ़ाई होती तो 1100 में से 1500 ले लेते। फिर दूसरा मजे की बात क्या हुई कि वो जनाब बोर्ड के इम्तिहानात में टॉप करने के बावजूद 1100 नंबर और पूरे नंबर लेने के बावजूद जब एप्टीट्यूड टेस्ट में जाके बैठे तो वो क्लियर नहीं कर पाए। मैं तो कहता हूँ पूरा डेटा आपके पास नहीं है कि इधर हमारे केपी में और इधर 1-2 बोर्ड ने 1100 में से 1150 नंबर भी दिए हैं। नहीं वाकई में, और ये फैक्ट है, ये फैक्ट है। ये तो गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में जाना चाहिए। वो कहते होते हैं ना कि खुशखती के नंबर भी मिल गए। लेकिन सर भी करें क्या, मतलब इट्स जाहिर है हम इस पर हंसी तो आ रही है, लेकिन ये अलमिया है। अभी जो जनरेशन है वो क्या करे आगे। देखें, पीपल हु मैटर्स, मैंने तो एक दफ़ा एक स्टेज पे एक एजुकेशन कॉन्फ्रेंस में कहा था, रिक्वेस्ट की थी, गवर्नर साहब थे केपी के, उन्होंने एक तालीम के बारे में एक कॉन्फ्रेंस रखी थी, तो मैंने कहा जी तालीम को ठीक करना है ना, तो पाकिस्तान के हर बड़े आदमी के ऊपर ये लाजम हो कि उसके बच्चे सरकारी स्कूलों में पढ़ेंगे। बिल्कुल ऐसे ही। भले वो कोई मिनिस्टर हो, भले वो प्राइम मिनिस्टर हो, भले आर्मी चीफ हो, भले वो कोई डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, कोई भी हो, जज हो, सुप्रीम कोर्ट के हो, हाई कोर्ट के हो, एडिड प्रेशर भी होगा ना? हो कि बिल्कुल एडिड प्रेशर भी कि आप एग्जैक्टली हमने अपना तालीमी निज़ाम खुद बिगाड़ दिया सिर्फ इसलिए कि प्राइवेट सेक्टर, मैं प्राइवेट सेक्टर के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन आप देखें ना 20-25-30 हज़ार पे फीस लेते हैं एक बच्चे की, और वो क्या कराते हैं बेसिकली। हमने इसके साथ साथ अपना पब्लिक सेक्टर एजुकेशन सिस्टम को बिल्कुल वो येलो स्कूल की चक्कर में येलो कॉलेज बना दिया। मुख्तसरन मुझे ये बताइएगा कि हमें बताएं कि ये क्या किया जा सकता है। ये जो अभी एग्जिस्टिंग जो नंबर इन्होंने दिया सिंध के हिसाब से दिया है, स्टूडेंट्स इनके खिलाफ एप्लीकेशंस दें, क्या करें, किस तरीके से इनको ठीक किया जाए, रिप्लेस किया जाए? नहीं, ये जो आप कर रहे हैं ना, ये जो आप कर रहे हैं यही करना चाहिए। आजकल मीडिया का बड़ा पावर है, मीडिया को आगे आना चाहिए, ये चीजें। चले मैं भी आपके साथ हूं। देखें जो करता है बच्चे, हमने आपके ही पढ़ना है ना, बच्चों ने आगे जाके, हमारे बच्चों ने तो पढ़ लिया, उनके बच्चों ने आगे पढ़ना है। मेरा ये ख्याल है। अच्छा एक चीज बताऊं, मैं साथ साथ ये बताऊं कि मैं आपको बताऊं कि हमारे बच्चों में कमी किसी चीज़ की नहीं है। जब मैं HEC में, जब डॉक्टर अताउर रहमान थे, शुरू में 2005 की हमने एक प्रोग्राम शुरू किया था स्टेम एजुकेशन के ऊपर, कि पूरे पाकिस्तान से हम मेरिट पे बच्चियों को सिलेक्ट करते थे FSE के रिजल्ट के बेस पे, और उनका जो एप्टीट्यूड टेस्ट लेके, फिर उनको प्यास एक इदारा है हमारा इधर जो इंजीनियरिंग का इंस्टीट्यूट है, उसके साथ हम और 1-2 और इदारों के साथ मिलकर उनकी 1-2 महीने ट्रेनिंग करते थे, और इंटरनेशनल ओलंपियाड्स होते थे, हर साल होते हैं मुख्तलिफ जर्मनी में, बाकी जगहों पे, जहाँ दुनिया के टॉप बच्चे आते हैं और कम्पीट करते हैं इन सब्जेक्ट में, स्टेम सब्जेक्ट में, मैथ में, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में। And you will be happy to note कि हर दफा हमारे बच्चे, मैं कम से कम तो जो बच्चे जब जाते थे तो वो कहीं टॉप पोजीशन पे होते थे, टॉप सेकंड थर्ड, बिल्कुल ऐसे ही। आई होप कि इसका मतलब है पोटेंशियल है हमारे पास, बिल्कुल पोटेंशियल है, लेकिन उसको यूटिलाइज नहीं किया जा रहा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुख्तार साहब हमारे साथ मौजूद थे, बड़ी तफसीली उनसे गुफ्तगू हुई, और बड़ा अलमिया है कि इंसान जाए तो कहाँ जाए, एजुकेशन नहीं है, और एजुकेशन देने के लिए जो लोग वहाँ पर मौजूद हैं उनकी वो क्राइटेरिया नहीं है। लोग किस तरीके से आगे बढ़ेंगे, लोग किस तरीके से तालीम हासिल करेंगे, अपने आप को आगे किसी यूनिवर्सिटीज के लेवल पे, हमारी दुनिया की जो टॉप यूनिवर्सिटीज हैं उनमें हमारा नंबर नहीं आता, 500 यूनिवर्सिटीज में हमारी कोई यूनिवर्सिटी नहीं है। निचले लेवल पे क्या हो रहा है कि जो अशराफिया है वो अपने बच्चे तालीम के लिए बाहर भेजते हैं। जो हमारा सिस्टम है वो कितना डिवाइडेड है कि अमीरों के लिए अलग एजुकेशन सिस्टम है, वो अफोर्ड कर सकते हैं, और जो गरीब या मुतवस्सित घराने के तबके के जो बच्चे हैं उनके लिए तालीम का मयार और क्वालिटी भी डिफरेंट है, बिकॉज वहाँ पे फीस जिस हिसाब से। बहरहाल ज़िंदगी नाम है आगे बढ़ने का, और ज़िंदगी की हर जो घड़ी है नई जंग है। तो यहाँ पर हम तालीम की बात कर रहे हैं तो पहली दरसगाह माना जाता है माँ को, जो ज़िंदगी की मुश्किलात से हमेशा आपको बचाती भी है और कोशिश करती है कि वो आपको एक बेहतर इंसान बनाए। तो यहाँ पर हम बात करेंगे झंग के नवाही गांव की नर्स परवीन रहमत की,
جو کہ اس بات کی عملی تصویر ہے، جنہوں نے سخت محنت کر کے اپنے 4 بچوں کو اعلیٰ تعلیم بھی دلوائی۔ سن 2000 میں جب ان کے شوہر کا کینسر سے انتقال ہوا تو ان کی عمر صرف 35 سال تھی، مگر انہوں نے اپنے بچوں کے روشن مستقبل کی خاطر دوسری شادی نہیں کی۔ وہ اپنی محدود آمدنی میں 4 بچوں کو اعلیٰ تعلیم دلواتی رہیں۔ آج ان کے بچے 4 میں سے 2 کامیاب ڈاکٹر بن چکے ہیں۔ بیٹی نے فارمیسی کی ڈگری حاصل کر لی، جبکہ چھوٹا بیٹا MBBS 3rd ایئر کا طالب علم ہے۔ کیا بات ہے جی، مطلب یہ ایک پوری کامیابی کی ایک جہد مسلسل اور اس کے بعد کامیابی کی داستان۔ تو اس وقت اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، ہمیں جوائن کر رہے ہیں اس وقت ویڈیو لنک کے ذریعے محنت، مشقت اور شفقت کا استعارہ پروین صاحبہ اور ان کے صاحبزادے ڈاکٹر رمیز فیصل۔ تو ویری گڈ مارننگ ٹو یو جی، آپ دونوں ہمارے درمیان موجود ہیں۔ ویری کوئکلی ہمیں یہ جو آپ کی پروین صاحبہ، آپ اپنی جو جدوجہد رہی، آئی مین یو ور کوائٹ ینگ جب یہ سارا واقعہ ہوا تھا، اور اکثر لوگ اس وقت سوچتے ہیں کہ جی ہم اپنی زندگی دوبارہ سے شروع کریں، دوبارہ سے گھر بسانے کی کریں، بڑا ایک سوسائٹی کا پریشر ہوتا ہے، لیکن آپ نے اپنی بچوں کی تعلیم و تربیت اور وہ بھی اتنی اچھی تربیت اور تعلیم پر اپنا فوکس کیا۔ ذرا بتائیے ہمیں اپنی جدوجہد کے بارے میں۔ سب سے پہلے تو میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ لوگوں نے ہمیں یہاں تک موقع دیا۔ تو یہ ایک سب سے پہلے تو میں یہ دعا کرتی ہوں کہ خدا کسی عورت کو بیوہ نہ کرے، کیونکہ بیوہ کی زندگی گزارنا بہت مشکل ہے، اور میں نے بہت مشکل حالات میں اپنی زندگی گزاری اور مجھے بہت مشکلات آئی، لیکن میں نے اپنے سامنے بچوں کو رکھا ہوا تھا کہ میرے بچے، اگر میں عیش عشرت کروں، شادی کر لوں تو میرے بچے مزدوری کریں گے۔ تو میں نے کہا نہیں، میں اپنے بچوں کو کامیاب بناؤں گی اور اپنے بچوں کو ڈاکٹر بناؤں گی اور افسر بناؤں گی۔ تو خدا کا شکر ہے کہ خدا نے میری دعا سنی۔ میں نے صرف میری دنیا ہی بچے تھے۔ آج کل ڈاکٹر بننا آج کل کے حالات میں جو معاشی سچویشن ہے بڑا مشکل ہے، تو یہ سارے اخراجات کس طرح آپ پورے کر پائیں؟ ماشاءاللہ آپ کے 2 بیٹے ڈاکٹر ہیں، بیٹی نے فارمیسی کی ڈگری لے لیے، تیسرا بیٹا جو ہے آپ کا وہ MBBS 3rd ایئر کا طالب علم۔ تو ہاؤ از اٹ، آپ نے اسے پاسبل کیسے کیا؟ میں نے یہی ہے کہ ان کے ابو فوت ہوئے تھے، وہ گورنمنٹ ٹیچر تھے، تو ان کے پیسہ پینشن جو بھی تھا، یہ تو چھوٹے چھوٹے تھے، میں نے ایک ایک پیسہ ان کے ابو کا سنبھال کے رکھا کہ میں اپنے بچوں کو کسی لیول پہ لے کے جانا ہے، اور اپنی سیلری بھی میں سیو کرتی رہی، اس وقت چھوٹے تھے، اور ان پہ میں نے اتنی محنت کی، مطلب کہ فضول خرچی نہیں کی۔ ان کے ٹیوشن، ان کا جو بھی تھا وہ میں ان کو خود ہی گائیڈ کرتی رہی۔ اس طرح میں نے بچت کی کہ بچوں کو خود ہی پڑھاتی رہی، اور خود ہی مطلب FSC تک میں نے بچوں کو کوئی ٹیوشن نہیں رکھوائی، بلکہ خود ہی محنت کی اور خود ہی پڑھایا، اور اس طرح میں نے اپنا پیسہ سیو کیا۔ اور ان کے ابو کی زمینیں بھی ہیں اور میری اپنی بھی زمین ہے، تو اس وجہ سے یہ میں اپنے بچوں کو آپ یہ بتائیں کہ آپ کی جو فیملی ہے ان کی سپورٹ کیسی رہی؟ اور بلکہ رمیز آپ ذرا بتائیے گا کہ آپ نے کیا کیا چیزیں فیس کی، اور ظاہر ہے کہ والدہ کی چھاؤں آپ کے سر پر رہی، لیکن یہ ہے کہ اس کے باوجود کوئی مشکلات دیکھنے میں آئی تھیں اس سارے سفر میں؟ جی یہ تو ہے، پر یہ تھا کہ ہماری ماں نے ہمیں اپنے ابو کی کمی محسوس نہیں ہونے دی۔ ایک یہ بہت بڑی بات ہے کہ ہم نے جتنا بھی سفر کیا، جب ہمارے ابو کی ڈیتھ ہوئی تب ہم بہت چھوٹے تھے، تقریباً اس وقت میں 4th کلاس میں تھا، تو وہاں سے لے کے ابھی MBBS کمپلیٹ کر کے ایز اے ڈاکٹر بن چکا ہوں، اور ابھی تک جتنا بھی ہم نے سفر کیا اس کے اندر میری مما نے ہمیں کبھی بھی یہ کمی نہیں محسوس ہونے دی کہ آپ کے ابو نہیں ہیں، کیونکہ انہوں نے ہمیں ایز اے فادر ایز اے مدر دونوں کا رول ادا کیا۔ اس لیے ہم نے کافی زیادہ ڈیفیکلٹیز دیکھی ہیں، پر یہ ہے کہ مما نے کبھی ہمیں کمی محسوس کسی چیز کی نہیں ہونے دی۔ آپ نے کہا کہ آپ کو کبھی آپ کے فادر کی کمی محسوس نہیں ہونے دی گئی، تو یہ بتائیے گا کہ آپ ظاہر آگے کیا سوچ رہے ہیں، کس طرح آپ اپنی زندگی کو آگے گزاریں گے؟ آپ کو ادراک ہے آپ کی ماں نے کتنی محنت کی ہے آپ کے لیے، تو اس کا کیا آپ انہیں جو ہے وہ صلاح دیں گے؟ ہم مما کے جو آگے جو انہوں نے ہمیں ایڈوائس کیا اسی کو فالو کریں گے۔ ان کی ایڈوائس یہ ہے کہ ہم اپنی پوری فیملی ایز اے ایک ہاسپٹل بنائیں، اور وہ ایک ٹرسٹ ٹائپ ہاسپٹل ہو، جس کے اندر ہم جو غریب لوگ ہیں
उनका जितना हमसे हो सके उतना हम उनका फ्री काम कर सकें। और अभी एज अ स्टूडेंट लाइफ में भी हम मैं एक फाउंडेशन के साथ हूँ जिसके अंदर मेरे दोस्त बाकी डॉक्टर हैं, TIF के नाम से है। उसके अंदर डॉक्टर अतीक हैं जो उनको जो मेडिकल विंग को हेड कर रहे हैं, उनके साथ में मिल के हम पहले भी बहुत ज़्यादा कैंप लगा चुके हैं। ऑलमोस्ट हमने 85 मेडिकल कैंप फ्री पूरे पाकिस्तान में लगा चुके हैं। और हम अपने इसके अलावा जो स्कूलों में बच्चों को बैग्स वगैरह, बुक्स, यूनिफॉर्म वो भी दे रहे हैं। TIF के नाम से हमारी एक फाउंडेशन है। परवीन साहिबा, आप ये बताएं कि आपके 4 बच्चों में से 2 डॉक्टर बन चुके हैं, बेटी ने B फार्मेसी की डिग्री ली है, जबकि एक बेटा जो है वो MBBS 3rd ईयर का स्टूडेंट है। तो क्या उनका अपना शौक ही यही था आपको देखते हुए कि माँ हमारी नर्स है और इसी तिब के शोबे में जाना है, या आपने कहा था कि भाई बनना है तो डॉक्टर बनना है और कामयाब डॉक्टर बनना है? था क्या, हुआ क्या था? ये ऐसे हुआ कि मेरा तो अपना शौक था डॉक्टर बनाने का। अच्छा। तो क्योंकि मैंने शुरू से जब पैदा ही हुए थे उस वक्त ही मैंने अपने ज़हन में इरादा कर लिया था और खुदा से दुआ की थी। और मुझे ये तो पता नहीं था कि इनके डैडी की डेथ हो जाएगी, लेकिन मैंने ये उस वक्त ही ज़हन में रखा हुआ था। लेकिन जब मैं अकेली रह गई तो मैंने खुदा को ये अपने साथ लिया और खुदा के आगे ये हर वक्त मेरी दुनिया ही बस बच्चे थे और खुदा था, और खुदा से ही दुआ करती थी कि खुदाया मेरा ख्वाब पूरा करना, मैं अभी अकेली हूँ तो मेरी मदद करना। बाकी रही बात, कोई रिश्तेदार, कोई बहन भाई, कोई नहीं मदद करता, सिर्फ एक खुदा ही है जो हमें यहाँ तक कामयाबियाँ अता करता है। ठीक, तो मेरा तो यही है कि बस हर माँ जो है अच्छा, अपने रिश्तेदारों का बच्चों के आपने लिए रवैये की दुआ बात की, करे और मेहनत करे। रिश्तेदारों के आपने रवैये की बात की, तो पहले रवैया कैसा था जब आपको मदद की जरूरत थी, और अब उनका रवैया जब आपके बच्चे डॉक्टर्स बन चुके हैं, कामयाब हो चुके हैं, अब कैसा है? पहले तो वो यही था कि ये नहीं कर सकेगी। अभी जो है अभी मतलब वो तारीफ करते हैं, जब अभी भी वो तारीफ तो नहीं करते, लेकिन जब दूसरे लोग तारीफ करते हैं तो फिर तारीफ करते हैं। और अल्लाह पाक की आपके साथ मदद रही, आपने उसका बहरहाल शुक्र भी अदा किया और आप मशकूर हैं। बिल्कुल ज़बरदस्त आपने काम किया। और बड़ा मुश्किल होता है एक औरत के लिए अकेले रहते हुए अपने बच्चों की तालीम का भी बंदोबस्त करना और ख़ुद भी अपना रोज़गार कमाना। बहुत शुक्रिया परवीन साहिबा। और डॉक्टर रमीज़ हमारे साथ थे जो कि उनके साहबजादे हैं, और इनकी स्टोरी बड़ी इंस्पायरिंग है। इन्होंने हिम्मत नहीं हारी, और जो लोग हिम्मत हार जाते हैं यकीनन ज़ाहिर है फिर मुश्किलात ही उन पर गालिब आ जाती हैं। लेकिन ये एक ऐसी कहानी है खातून की जिसने बता दिया कि 1 नहीं 2 नहीं 4 बच्चों को आला तालीम दिलवाई है। सबके लिए एक मैसेज है कि रास्ता सीधा होना चाहिए और उसके बाद हिम्मत नहीं हारना चाहिए। फेलियर्स आ सकते हैं लेकिन यू हैव टू मूव फॉरवर्ड, और हमें भी इसी तरीके से सीधा ब्रेक की तरफ जाना है। तो जनाब वेलकम बैक वंस अगेन टू बाखबर सवेरा। और अशफाक, अक्सर ये ख्याल आता है कि ख़ज़ां का मौसम ऐसा होता है जब पतझड़ होती है और जो है प्लांट उस तरह से ग्रो नहीं करते, क्योंकि वो अपने डेड जो है लीव्स, फ्लावर्स, वो सब जो है वो उसमें से उतर रहे होते हैं। नई शुरुआत का टाइम होता है, शुरुआत का टाइम होता है। लेकिन हम देखते हैं कि सर्द मौसम में भी उस तरीके से पौधों की नशोनुमा नहीं होती है, उनकी वो ग्रोथ नहीं होती है, और इसके मनफी असरात भी मरतब होते हैं। यानी मौसम में पत्तों की हल्की हल्की इस पे जब सर्द मौसम होता है तो तह बन जाती है बर्फ की भी। देही इलाकों में बेसिकली वजह बताई जा रही कोरा। व्हाट इज कोरा? बेसिकली देही इलाकों में जब ये ओस वगैरह पड़ती है और जब शबनम पड़ती है और उसके बाद मौसम सर्द होता है, तो वो शबनम जो है वो दरख्त के पत्तों की या जो पौधे हैं उनके पत्तों के ऊपर वो एक आइस की एक लेयर की तरह वो बन जाती है और उसे कहते हैं कोरा। अब वो आइस की लेयर जब वो उस पर बनी रहेगी तो वो जो पौधा है वो जैसे इंसान को फ्रॉस्ट बाइट हो जाती है अगर बर्फ में ज्यादा देर रहने से, तो वही इम्पैक्ट, क्योंकि लिविंग बीइंग है और पौधा भी भी जो है उनमें सेल्स होते हैं, उससे वो ऑक्सीजन हासिल करते हैं। तो अगर उस पे इस तरह की कोई परत जम जाए तो यकीनन उनकी नशोनुमा रुक सकती है। तो चलें जी, इसी सूरत हाल पे क्या किया है, मतलब काफ़ी सारे इसके ऊपर तरीके लोग यूज़ करते हैं, तो इस पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद के एक नर्सरी के मालिक उमर खान साहब, और वो इस वक्त हमारे साथ एक ब्लू कलर के ज़बरदस्त किस्म के ब्लेजर के साथ मौजूद हैं। क्या हाल है जी उमर खान साहब, खैरियत से आप ठीक ठाक हैं? बाखबर सवेरा में आपको खुशामदीद। वालेकुम, थैंक यू सो मच सर। अच्छा ये बताएं भाई, ये जो कोरे का मसला है ना, ये तो आपको पता है कि पूरे ना सिर्फ ये कि जहाँ जहाँ मौसम सर्द होता है और ये शबनम पड़ती है और फिर उसके बाद जो है वो बर्फ़ की लेयर बन जाना,
وہ بڑا ڈینجرس ہوتا ہے. لیکن لوگوں کو آپ کو لگتا ہے کہ اس سے پہلے کبھی ادراک ہوا ہے کہ یہ بڑا سنگین مسئلہ ہے پودوں کی لائف کے لیے؟ جی بالکل، یہ کافی تر لوگوں کو اس چیز کا علم ہوتا ہے، کیونکہ اس کی ریزن یہ ہے کہ کافی لوگ اس کاروبار سے اور اس چیز سے وابستہ ہیں، تو وہ اس کے ساتھ ساتھ اس کے لیے اس کی جو احتیاط ہے وہ ساتھ ساتھ کرتے رہتے ہیں. جیسے ہی سردی آنا شروع ہوتی ہے تو وہ پلاسٹک شیٹ سے اپنے پلانٹس کو کور کر لیتے ہیں، ٹنل بنا لیتے ہیں، ان ٹنلز کے اندر پلانٹس کو رکھ دیتے ہیں تاکہ جو فراسٹ ہے وہ کم سے کم اس کو متاثر کر سکے اور پودے جو ہیں وہ اچھے گرو ہو تو سکیں. یہ جو پلاسٹک شیٹ ہے سن لائٹ کو تو ڈسٹرب نہیں کرتی، کیونکہ سن لائٹ بھی ضروری ہے ان پودوں کی نشو و نما ہوا کے بھی لیے؟ ضروری ہے. بالکل جی بالکل، یہ بالکل ڈسٹرب نہیں کرتی کیونکہ یہ بالکل ٹرانسپیرنٹ ہوتی ہے. اس کے اندر سے سورج کی روشنی جو ہے وہ ٹنل کے اندر داخل ہو رہی ہوتی ہے، اور بلکہ آپ اگر ٹنل کا کبھی کوئی وزٹ کریں تو آپ دیکھیں گے کہ اس کے اندر ایک بہت اچھا ایک ایٹماسفیئر بنا ہوا ہوتا ہے، کیونکہ پلانٹس کیونکہ وہ ٹنل بالکل کلوز ہوتی ہے اور اس کے اندر تمام پلانٹس جو ہیں وہ آکسیجن دن کے ٹائم فراہم کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ بہت اس نے اس ٹنل کو ایک ہیٹ دی ہوئی ہوتی ہے. اچھا، یہ تو بات ہو گئی اس کی. تو باقی ہوا کی آمد و رفت کے لیے کوئی ارینجمنٹ ہوتا ہے اس ٹنل میں؟ نہیں، ہوا کی آمد و رفت کے لیے ہوا سے ہی بچانا ہوتا ہے، ٹھنڈی ہوا سے ہی بیسیکلی بچانا ہوتا ہے. اگر وہ ٹھنڈی ہوا ہی داخل ہو جائے گی تو وہ پھر ٹنل کا فائدہ نہیں رہے گا. اچھا، تو یہ کوئی لائک ڈیوریشن ہوتا ہے؟ کون سے منتھ ہیں ایسے؟ سردیوں میں ہوتا ہے، لیکن سردیوں کے کتنے مہینے کورا پڑتا ہے اور مشکلات اس طرح ہوتی ہیں، اور ظاہر آپ نے کہا کہ ٹیک کیئر کرنی پڑتی ہے ان پلانٹس کی. کورے کے تو دن جو ہیں وہ تقریباً 1 مہینہ 1.5 مہینہ اتنا ہی ہوتا ہے. مطلب اسلام آباد میں دسمبر سے سٹارٹ ہو جاتا ہے اور یہ جنوری کے مڈ تک چلتا ہے، لیکن ہم پھر اس کو فوری طور پہ ٹنل سے نکال نہیں سکتے پودوں کو، کیونکہ پھر ہم نے پورا جو ونٹر ہے وہ ٹنل میں گزارنا ہوتا ہے. تاکہ اگر جب ہم ایک دم پودوں کو باہر نکال دیں گے تو وہ پھر دوبارہ مشکلات میں آ سکتے ہیں، ان کی جو سروائیول ہے وہ کم ہو جاتا ہے. اچھا، یہ تو چلیں بڑے پیمانے پہ آپ نے بات کی. جو گھروں وغیرہ میں لوگ پودے رکھتے ہیں یا جو جیسے باہر کیاریاں بنائی ہوتی ہیں ان کے اندر کیا کریں؟ ان کے لیے بھی اسی طریقے سے پلاسٹک بیگز کا ارینجمنٹ کیا جائے؟ سر وہ پلاسٹک بیگ کا بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور ساتھ ہوتا یہ ہے کہ اگر پلاسٹک اویلیبل نہیں ہے کسی کے پاس تو جو یہ بھوسا ہوتا ہے وہ بھی مل جاتا ہے، وہ اس سے بھی پودوں کو اوپر کور کر دیتے ہیں. بیسیکلی جو گھروں میں انتظامات ہوتے ہیں وہ اتنے بڑے لیول پہ تو کر نہیں سکتے. انہوں نے صرف اور صرف کرنا یہ ہوتا ہے کہ اپنے پودوں کو شام کے ٹائم فراسٹ سے بچانا ہوتا ہے، تاکہ اور باقی صبح وہ اپنے پودوں کو اوپن کر لیتے ہیں. چلیں جی، ٹھیک ہے. بہت شکریہ آپ کا عمر خان. آپ نے بتایا کہ کس طریقے سے پودوں کو بچایا جا سکتا ہے کورے سے، اور ویسے اچھے کافی مشورے تھے کہ اس کے اندر خاص طور پہ ان لوگوں کے جنہیں شوق ہے گارڈننگ کا، اور وہ مطلب یہ ایک ایسی ہابی ہے جب آپ کسی سے پوچھیں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ تو ہمارے لیے، جیسے چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں نا، بالکل دے ٹریٹ پلانٹس لائک دیٹ، اور وہ بڑے کنسرن ہو جاتے ہیں جب وہ دیکھتے ہیں کہ وہ ٹھیک طرح سے گرو نہیں کر رہے، ان کی نشو و نما نہیں ہوئی. تو آئی ہوپ کہ باخبر سمیرہ کے پلیٹ فارم سے آپ کو بڑی یوزفل ٹپس ملی ہوں گی. اور کئی لوگ جن کی شاعری کوئی نہیں سنتا وہ اپنے پودوں کو سنا رہے ہوتے ہیں، تو کئی پودوں سے بھی باتیں کرتے ہیں. اس شاعری کی وجہ سے بھی کئی پودے جو ہیں نا وہ مرجھا جاتے ہیں. تو اپنی شاعری سے بھی دور رکھیں ان کو، اور کورے سے بھی. تو اب جناب ہم بات کر لیتے ہیں. آپ کو پتہ ہے مطلب سردیوں میں آپ کے فیوریٹ فروٹس کون سے ہیں؟ صدف یہ بتا دیں. سردیوں میں کینو، کینو از دا بیسٹ تھنگ. اس کے بعد گاجر کا جوس. حد ہے یار صدف، مطلب کینو کے بعد آپ کو انار یاد نہیں آیا، آپ کو امرود یاد نہیں آیا، آپ کو لیکن گاجر کا جو جوس ہے وہ بہت ویلیوبل ہے. وہ تو ظاہر ہے نا، ایپل، کیرٹ، بیٹ روٹ، یہ بڑے اچھے جوسز ہوتے ہیں، چقندر وغیرہ. لیکن جو پرومیننٹ پھل ہیں، اگر آپ مجھ سے صرف ایک پھل کی بات کریں جو میرا فیوریٹ ہے وہ ہے آم. سردیوں میں آم ہوتا ہے؟ آم سردی میں نہیں ہوتا، گرمی کا پھل ہے، لیکن آم کی جو بات ہے وہ کسی پھل کی. لیکن اب میں آپ کو بتاؤں کہ آپ نے کہا کہ سردیوں میں آم نہیں ہوتا، تو آم جو کہ شوقین لوگ ہیں، جن کے لیے آم پھلوں کا بادشاہ ہے، اور میرے لیے بھی بڑا، وہ چاہتے ہیں تھرو آؤٹ دا ایئر آم ملے. تو تھرو آؤٹ دا ایئر آم ملے، تو اب ان کی یہ جو ہے وہ خواہش پوری ہو جائے گی، کیونکہ 12 ماسی نام ہے اس آم کا. وہ ایک نئی جو ہے وہ قسم کی ایک نکلی ہے، اس کی ایک قسم جس کے اندر پورا سال جو ہے، اور خاص طور پر موسم سرما میں بھی آپ کو لذیذ اور رسیلے آم مل سکیں گے. تو یہ ہوا ہے جناب لودھراں کے علاقے میں، اور ایک زمیندار صاحب نے اپنے باغات میں 1 درجن کے قریب ایسے درخت لگائے ہیں جو کہ ٹھنڈے موسم میں بھی پھل دے رہے ہیں. تو عرفان ریحان اس حوالے سے رپورٹ کریں. پہلے آپ یہ رپورٹ دیکھیں.
आम खाने वालों के लिए अच्छी खबर, फलों का बादशाह अब सर्दियों में भी दस्तयाब। लोधरा में रस भरे आमों की नई किस्म बारामासी ने आम के शौकीन अफराद को भी हैरान कर डाला। लोधरा के बागबान का मैंगो फार्म 45 एकड़ पर मुश्तमिल है, जहां दिसंबर में दरख्त फल से लदे होते हैं। आम की किस्म बारामासी का बोर सितंबर और इसका फल दिसंबर में पककर तैयार होता है। साल से भरपूर फल देने वाले इन दरख्तों से पैदा होने वाले 2 आमों की रंगत सब्ज और पीली है, जबकि खाने में मिठास और लज्जत खाने वालों को दोबारा खाने पर मजबूर कर देती है। जून जुलाई में तो वैसे फल आता ही है ना, वो तो उसके साथ साथ वो दिसंबर में भी 2 देते हैं, बल्कि ये हर माह तकरीबन इसमें फ्रूट देते रहते हैं, इसलिए इसका नाम बारहमासी रखा है। नायाब किस्म के इस बारहमासी आम की खुशबू भी दिल में घर कर जाती है। काश्तकारों का कहना है कि बारहमासी आम की वैरायटी को फरोग दिया जाए तो ठंडे ठार मौसम में भी अब आम खाने को मिल सकते हैं। जबरदस्त जनाब, ये तो बड़ी अच्छी खबर है कि ठंडे ठार मौसम में भी आप आम खा सकते हैं। आम का क्या नाम था ये? बारामासी। बारामासी। वैसे आम के बहुत सारी वैरायटीज हैं, नाम है अशफाक, अब कितने नाम आते हैं? भाई अनवर अटोल है, उसके अलावा जो है वो दोसहरी है, लंगड़ा है, उसके अलावा लंगड़ा है, फिर उसके बाद जो है वो चौंसा है, चौंसा सफेद और काला है, फिर उसके बाद कलमी, कई तरह के आम हैं, बहुत सारे नाम अनवर हैं और अटोल। बड़े दिलचस्प। आई थिंक इसके पीछे बड़ा अच्छा जबरदस्त कोई बैकग्राउंड होगा, खाने का इनके मतलब होना नामों चाहिए का और जनाब। आम की शक्ल देख के आपको पता होना चाहिए कि आम अब आम की बात तो हो गई, लेकिन अब बात करते हैं एक और फेवरेट डिश की, और वो है साग। और लोग सर्दियों में साग बहुत शौक से खाते हैं। यहाँ पर अब बात कर रहे हैं अशफाक, जैकबाबाद के ठंडे ठार मौसम में देसी मक्खन से सरसों का साग और उसके साथ अगर मकई की रोटी हो तो उसका अपना ही मजा। अच्छा, वैसे ये ऑल टाइम और हर जगह की फेवरेट एक डिश है। मेरा आपसे एक सवाल है, चूंकि आप कराची शहर में रहती हैं, हाँ जी। ये बताएं कि साग में और क्या क्या डलता है? बथुआ डलता है और मेथी भी डलती है थोड़ी सी, cool. और मुझे आता है बनाना। I'm और impressed. अगर आप रेसिपी आगे। चाहते हैं तो मैं पालक डलती है या नहीं डलती? पालक इट्स लाइक थोड़ी सी डाल देते हैं, लेकिन कुछ लोगों को उसका कसैलापन नहीं पसंद होता, क्योंकि और साग ऑलरेडी जरा सा कसैला होता है। एक माशाल्लाह माशाल्लाह होनहार सुघड़ लड़की मौजूद है। हम समझते थे कि सिर्फ केक अच्छे बनाती हैं सदफ, तो कब बना के ला रही हैं साग आप किसी दिन? कभी मैं आपको इसका जो है वो एक डेमो दूंगी। बिल्कुल जी, केक हम चख चुके हैं इनके माह रमजान में, लेकिन इंशाल्लाह साग भी लाजमी तौर पर। मोहम्मद मूसा बलोच की रिपोर्ट देखते हैं। जाड़े के मौसम ने ली अंगड़ाई और सरसों के खेत ले लहा उठे। तारीखी एतबार से सरसों का साग पंजाब के देहातियों की ग़िज़ा है, लेकिन सिंध की देही अवाम भी इसकी दिलदार हैं। यहाँ की सौगात है कि साग हो, चावलों की रोटी वगैरह, मक्खन देसी घी के साथ इस्तेमाल किया जाता है, तो इसलिए साग को ज़्यादा ही पसंद किया जाता है। मौसम सरमा की आमद के साथ देसी मक्खन के तड़के में बनी इस डिश के शौकीन इसे सिंध की सकाफती डिश करार देते हैं। लजीज खाधो आ, बिल्कुल बाराड़ी में तमाम पसंद करता है, शहर वारा भी तमाम साग के पसंद करता। सरसों के साग में जायका, ग़िज़ाइयत, रंग की बहुतात है, जो कि सर्दियों की सौगात है। ये डिश लजीज होने के साथ इंसानी सेहत के लिए बेहद मुफीद भी होती है। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद मूसा बलोच, ARY न्यूज़, जैकबाबाद। तो वैसे आज आप घर पे क्या फरमाइश करके आए खाने? भाई साग वगैरह तो मैं खा चुका हूँ अभी 3 दिन पहले, तो साग की डिशेस और ग्रीन जो है वो आपको पता है कि लीफी वेजिटेबल्स। नहीं, मुझसे पूछा भी नहीं आपने। सदफ आपने लाजमी तौर पर पूछूंगा, क्योंकि मैं ये समझता था कि शहर में रहने के बायस आपको इस चीज इसका इतना शगफ नहीं होगा, क्योंकि मदीहा इस तरह की चीजों की काफी तस्करा कर रही होती है। एंड आई होप कि शी इज गेटिंग बेटर, माशाल्लाह, कोविड से शी इज रिकवरिंग एंड शी विल बी बैक सून। लेकिन ये है कि वो बड़ा तस्करा करती हैं और उनको तो रोना आता है बाकायदा खाने की मदीहा जो चीजों है ना, सारी चीजें छोड़ें, मदीहा को मीठे का बहुत शौक है, मीठा का वो बस खाना तो वैसे ही खाते हैं, असल उसका शौक होता है, सब चीजें खाने का शौक है। तो मैं ये कह रहा था कि मुझे अंदाजा नहीं था, और कोई भी लाए, मैं लाऊं या कोई भी लाए, खाने की चीज होनी चाहिए और साफ सुथरी होनी चाहिए, तो शी ईट इट। अच्छा जी, तो बात ये बताएं कि भाई क्या नाम है उसका, तो अब मुझे ये अंदाजा नहीं था, अब ये है कि साग वगैरह के बारे में मुझे पता चल गया कि यू लाइक देम, तो ये है कि इंशाल्लाह आप बना के लाएंगी पहले और फिर उसके बाद चलें डन हो गया, आपको ऑफर करूंगा, फिर मैं आपसे फरमाइश करूंगी। ब्रेक।
اچھا جی، اب ذرا بات کر لیتے ہیں بصارت سے محروم افراد کے لیے تعلیمی اور تربیت کے لیے کیا ارینجمنٹس کیے جا رہے ہیں. تو پشاور میں یہ ایک جدید پرنٹنگ پریس جو ہے وہ اس کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ بلکہ صوبے کے تدریسی کتابوں کو بھی بریل زبان میں تبدیل کرنے پر کام جاری ہے. اچھا, آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے اندر بیسیکلی وہ ابھرے ہوئے حروف ہوتے ہیں, اور ان حروف کی مدد سے وہ ان کو جج کر سکتے ہیں کہ یہ کون سے الفاظ ہیں اور کس طریقے سے اس پہ کیا لکھا ہوا ہے. تو یہ 50 سال سے آپ یہ سوچیں کہ یہ مطالبہ تھا نابینا افراد کا وہاں پر صوبے میں, کیونکہ ان کو بصارت, ان کو آنکھوں سے محروم ہوتے ہیں, لیکن اس کے باوجود ان کا دماغ بہت ایکٹیو ہوتا ہے, اور اللہ تعالیٰ ایک چیز اگر لے لیتا ہے تو پھر باقی آپ کے سینسز کو کافی اسٹرانگ کر دیتا ہے. تو ماشاءاللہ اب یہ ہے کہ وہ لوگ کافی ملک کی بہتری میں اپنا کردار ادا کر سکیں گے. اچھا, اب یہ کیا گیا ہے کہ ایک ایسا اسکول بھی سرکاری اسکول میں یہ پرنٹنگ پریس قائم کیا گیا ہے جہاں پر پہلی سے 10ویں جماعت تک کتابوں کو بریل زبان میں تبدیل کیا جا رہا ہے, اور یہ بہت اہم ہے. یہ زبردست چیز ہے جناب, اور اسی پر بات کریں گے بصارت سے محروم بچوں کے انسٹیٹیوٹ کے پرنسپل محمد عارف صاحب سے. وہ اس وقت ہمارے ساتھ ہیں, بہت شکریہ. سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ پرنٹنگ پریس جو اب جدید دور ہے, ظاہر ہے اس کے تقاضوں کو کس طرح پورا کر رہا ہے, کیونکہ کیا اب تک اس میں ایسی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, ہم نے اس حوالے سے اشفاق نے ذکر بھی کیا. آپ ذرا ہمیں بتائیے گا کس طرح یہ آج کی ضروریات کو کیٹر کر رہا ہے. بریل پرنٹنگ پریس یہ ہے کہ اس سے پہلے ہمارے خیبر پختونخوا میں نابینا جو افراد ہیں ان کے لیے بریل بکس ایک بہت بڑا مسئلہ تھا. تو اس سلسلے میں یہ ہے کہ ہم جو ہماری جتنی بھی اسپیشل ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز ہیں ان میں بچوں کے لیے کتابیں ہم یا پنجاب سے یا سندھ سے منگواتے تھے. تو اس میں بڑا مسائل آتے تھے, اور ہماری جو تعلیمی پروسیس ہے وہ کافی اس سے متاثر ہوتا تھا. تو اب جو جدید جو لیٹسٹ کمپیوٹرائز بریل پرنٹنگ پریس جو پروونشل گورنمنٹ نے ریسنٹلی ہمارے جو گورنمنٹ انسٹیٹیوٹ فار دی ویژول امپیئرڈ میں اسٹیبلش کی ہے, اس سے یہ ہے کہ ہمارے یہاں پہ خیبر پختونخوا میں جو 11 بصارت سے محروم جو بچیوں کے لیے جو سکولز ہیں ان میں کتابوں کی جو بریل سسٹم میں اویلیبلٹی ہے وہ 100% انشور ہوں گی. اور یہ ہے کہ ان کتابوں کو ہم جو خیبر پختونخوا کے ٹیکسٹ بک بورڈ ہے وہیں کی پرنٹ آؤٹ ہوگا. اچھا, یہ آپ ذرا فرمائیے گا کہ خیبر پختونخوا میں کتنے نابینا افراد جو ہیں جو کہ زیر تعلیم ہے اس سے استفادہ کر پائیں گے؟ کوئی ایگزیکٹ اسٹیٹسٹک تو چونکہ سینسز ایز سچ 2017 میں بھی اس کو صحیح طریقے سے ریفلیکٹ نہیں کی گئی, لیکن یہ ہے کہ تقریباً آلموسٹ رف اسٹیمیٹ ہم کہہ سکتے ہیں کہ تقریباً 15,000 جو نابینا یا بصارت سے محروم افراد ہے, جس میں جو اسکول گوئنگ ہے یا یونیورسٹیز میں یا دوسری جو اداروں میں وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں یا کام کر رہے ہیں. تو عارف صاحب ذرا سا یہ بھی بتائیے گا کیا یہ مسئلہ بھی درپیش ہوا یا یہ مسئلہ ہوتا ہے درپیش کہ کتابیں اویلیبل نہیں ہوتی, اس کی وجہ سے جو طلبہ ہیں وہ تعلیم چھوڑنے پر مجبور ہو جاتے ہیں؟ جب ایک تعلیمی ادارے میں کتب جو ہے وہ اویلیبل نہ ہو ایکسیسیبل فارمیٹ میں, تو ظاہری بات ہے پھر یہاں پہ پیرنٹس بھی ریلیکٹڈ ہوتے ہیں, چونکہ ان بچوں میں ہم یہ بھی ایک ہمارے جو اسپیشل ایجوکیشن ادارے ہوتے ہیں ہم یہ ایک موٹیویشن اور موبلائزیشن کرتے ہیں کہ پیرنٹس کو ہم موبلائز کریں, کیونکہ ایسے بچوں کو گھروں سے نکالنا پھر یہاں پہ تعلیمی اداروں میں لانا یہ بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے, ٹاسک ہوتا ہے. تو اس سے یہ ہے کہ اب پیرنٹس میں بھی کم از کم یہ سیٹسفیکشن آئی ہے, بچوں کو بھی پتہ ہے کہ کتابیں جو ہے اب ہمیں. اچھا, اب یہ فرمائیے گا عارف صاحب کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پورے صوبے کے لیے یہ ایک ہی پرنٹنگ پریس کافی ہے, یا پھر دیگر اضلاع میں بھی یہ اس منصوبے کی کامیابی کے بعد دیکھا جائے گا کہ وہاں پر بھی ایسے سسٹم کو لایا جائے؟ یہ جو ابھی جو پرنٹنگ پریس ہے یہ پوری صوبے کے لیے ہے. اور یہ ہے ہماری جو فی الحال 11 جس طرح میں نے اسٹارٹ میں کہ 11 جو نابینا یا بصارت سے محروم بچوں کے لیے جو اسکول ہے نہ صرف ان کی ضروریات پوریں گے, ابھی ریسنٹلی ہماری ڈپارٹمنٹ جو ہے مرج ایریاز میں جس میں باجوڑ, محمد خیبر میں اور اسی طرح ملاکڑ میں تقریباً کمپلیشن فیز میں ہے جو نابینا افراد کے لیے ہمارے جو اسکولز ہیں. ویسے تو اوور آل تقریباً 56 تک تعلیمی اسپیشل ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز ہیں. تو یہ ہے کہ یہ ہمارے پوری صوبے کا
جو کتابوں کی یا لٹریچر کی جو نیڈ ہے وہ پورا کر سکتے ہیں. بٹ انشاءاللہ فیوچر میں ہم اگر فار ایگزامپل دوسری صوبوں کو بلوچستان میں یا وہاں پہ اگر کوئی اس طرح ان کو مسائل پیش آئے تو ہم ان کو بھی انشاءاللہ اسسٹ ٹھیک ہے کریں گے. جی، بہت شکریہ محمد عارف صاحب. اور آئی ایم شیور کہ یہ 50 سال کا جو مطالبہ ہے یہ پورا کر لیا گیا ہے تو اس سے لوگوں کو فائدہ ہوگا. اور یہ بیسکلی یہ جو بریل سسٹم دیٹ از ناٹ اے لینگویج، یہ بیسکلی کوڈنگ سسٹم ہے. اس کے اندر نومیرکس اور الفابیٹس اور اس طرح سے سائنس ہوتے ہیں جس سے لوگ سمجھ سکتے ہیں. اور ایک فرینچ مین تھا لوئس بریل جس کی آئی سائٹ ایک ایکسیڈنٹ میں چلی گئی تھی، تو اس نے پھر یہ سسٹم جو ہے وہ 1824 میں لے کے آیا تھا تاکہ لوگ اس سے سمجھ سکیں. اور 1824 میں پھر اس کا ریویژن کیا گیا تھا 1837 میں. اور اس سے پہلے 1815 میں نائٹ رائٹنگ کا ایک سسٹم موجود ہوتا تھا جو کہ آبسلیٹ ہو گیا تھا، تو اس سے یہ ڈرائیو کیا گیا ہے. تو تھوڑا سا میں نے کہا کہ بتا دو. بالکل زبردست جی جناب، اور اسی طریقے سے آگے بڑھتے رہیے اور زندگی میں کامیاب ہوتے رہیے. آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ. اور آگے دیکھیے. اللہ حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.